अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। भाई आज हम एक ऐसे मसले के हवाले से बात करने जा रहे हैं जो कि हम में से बहुत सारे लोगों को दरपेश होगा। और वो मसले का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अक्सर आप दुकानों पे जब जाते हैं कुछ चीज़ ख़रीदने के लिए तो वहाँ पे ऑलरेडी बड़े बड़े अल्फाज में लिखा होता है कि भाई आप बहुत अच्छे हैं, उधार अच्छा नहीं है। उधार मोहब्बत की कैंची है, नक़द बड़े शौक से, उधार अगले चौक से। और कहीं कहीं भी लिखा होता है कि भाई उधार एक जंग है इसलिए बंद है। तो ऐसे ऐसे बच्चों ने जब मुहावरे पढ़ती थी तो मैं कहती थी कितनी फ़नी सी कोट्स, इसका क्या मतलब है, ये क्यों लिखे होते हैं भाई। लेकिन इसका पता तब चला जब ज़िंदगी में ख़ुद किसी को उधार देना पड़ गया। क्योंकि जब आप किसी को उधार देते हैं, आपके आसपास से बहुत से लोग होते हैं जो ज़रूरत के तहत उधार लेते हैं, कुछ लोग शौक के उधार लेते हैं, कुछ लोग अपनी लग्जरीज़ के तहत आपसे उधार लेते हैं। तो जब आपसे उधार लेते हैं तो उसके बाद वो आपको उधार वापस करना भूल जाते हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं कि जो आपसे उधार लेके आपसे बात करना भी भूल जाते हैं, मतलब आपको नज़रअंदाज करना भी शुरू कर देते हैं। और कहीं कहीं तो मैंने देखा है, बड़े बुजुर्गों का कौल भी है कि अगर तुम चाहते हो ना कि कोई शख्स तुम्हारी ज़िंदगी से निकल जाए, बिल्कुल गायब हो जाए, तो उससे उधार मांग लो या फिर उसको उधार दे दो। अब इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि जो लोग उधार लेते हैं वो उधार वापस नहीं करते। क्योंकि देखें भाई, दोस्त किस लिए होते हैं, बहन भाई किस लिए होते हैं कि कभी ज़िंदगी में आपको ज़रूरत पड़े और आप अगले को कैश की कमी हो। मैं तो लड़कियां तो कपड़े भी उधार मांग लेती हैं भाई, वो कपड़े उधार मांग लेती हैं, ज्वेलरी उधार मांग लेती हैं, अगर जूतों को साइज़ जो है वो एक जैसा हो तो वो उधार मांग लेती हैं, बैग्स उधार मांग लेती हैं। लेकिन जब ये नकद पैसे के हवाले से बात होती है ना, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं भाई कि जो आपके बहुत करीबी होते हैं, आपके फैमिली में होते हैं, फैमिली से बाहर होते हैं, आपके सर्कल का हिस्सा होते हैं, वो आपको इतनी अपनाइयत से और आपको ऐसी ऐसी स्टोरियाँ सुना के आपसे उधार लेते हैं ना, तो आप तो फ़ौरन उनको इनकार करना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन उन्हीं लोगों से जब आप तकाज़ा करें अपनी उस रकम का जो कि आपने उनको उधार दी होती है, तो वो आपको ऐसा जवाब देंगे कि लिटरली आपको गिल्ट में डाल देंगे कि आप कहेंगे भाई कि मैंने से मांगा ही क्यों। क्योंकि आप उधार वापस मांग के ना, यानी आपकी अपनी रकम जो आपने अगले को दी होती वो मांग के ना आप बुरे बन जाते हैं। तो आज जनाब तस्करा होगा ऐसे वाक़यात का कि जिसमें उधार दिया गया, कहीं पर उधार वापस मिल गया और कहीं पर उधार मतलब लोग गायब हो गए, अभी तक मिसिंग पर्सन उनका शुमार हो गया है कि भाई बंदा कहे कि लोग किधर गए हैं। आपकी किस्से कहानी में हम शो में शामिल करेंगे। जो मेरे साथ आज मेरे सेलिब्रिटी गेस्ट मौजूद होंगे वो भी अपनी ऐसी बहुत सारे जो उनके साथ गुजरे हैं, हाय हाय मेरे साथ भी ज़रा 2-3 बैड एक्सपीरियंसेस हैं। बट जनाब अगेन वही बात, हर बंदा उधार जो मांगता है ऐसा नहीं कि वो वापस नहीं करेगा, लोग उधार वापस करते हैं, लेकिन कम तादाद है ऐसे लोगों की। तो जनाब मेरे साथ शो में मौजूद हैं गज़ाला जावेद, मेरे साथ मौजूद हैं लाइबा शेख जो कि डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, शेफ़ सामिया लारी हमारे साथ मौजूद हैं, और डॉक्टर राफिया रफ़ीक जो कि टेलीविज़न होस्ट भी हैं हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स, वेलकम टू माय शो। और मुझे ये बताएं, मैं आप लोगों से किस्से कहानियाँ तो सुनूंगी कि जब आप लोगों ने उधार दिया तो क्या कुछ बीती आप पे क्या कह रही हूँ, क्या पता किसी ने लिया भी। हाँ वही ना, किसी को, हाँ मतलब आप किसी ने आपसे लिया हो, वही बात ना। अगर आपने किसी से उधार मांगा हो, पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि ज़िंदगी में कभी कैसा कोई टाइम आया कि आपने किसी से उधार मांगा हो, तो क्या जवाब मिला इससे? अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी में तो अभी तक ऐसा टाइम नहीं आया, क्योंकि मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जब मतलब मुझे पता हो कि मेरे पास अब पैसे थोड़े कम रह गए या कुछ है, तो मैं अपनी चीज़ें बहुत कम कर लेती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ मैंने कभी ज़िंदगी में उधार नहीं मांगूँ। लेकिन ये है कि उधार पे मेरे अपने एक्सपीरियंसेस बहुत हैं, अभी सब बात कर लें तो फिर मैं बताती। जी जी जरूर। आपके साथ लाइबा हुआ कभी? यस मेरे साथ हुआ है, बट ऑब्वियसली जब आप फ्रेंड्स के साथ कहीं बाहर होते हो, मे बी व्हेन यू लिविंग टुगेदर, कभी हो जाता है कि यू नो आई पे यू बैक और व्हाटएवर। कभी भी ऐसा खुदा ना खास्ता अल्हम्दुलिल्लाह इशू नहीं हुआ कि किसी ने मना किया हो या हमने ना दिया हो या हमें नींद आ गई हो लेके, ऐसा कभी नहीं हुआ। ये आपने जो बात की नींद आ गई हो लेके, मैं चाहती हूँ कि शायर की शेर से क्या मुराद है? Because you have it in your mind all the time कि हमने इसको वापस करना है या फिर you know जैसे घर पहुंचे we need to make the transfer। but मैंने देखा कुछ लोग बहुत पुरसकीन जो है ना, they sleep for the longest time। ये बात बहुत अच्छी कह रही है, उधार देके भूल गए और सो गए। लेकिन आप हमें नहीं, मेरे दिमाग से निकल गया था।
اکثر لوگ نا ادھارے سے بھی لیتے ہیں کہ آپ کبھی کپڑے وغیرہ آرڈر کر رہے ہو کچھ کر رہے ہو تو کہتے ہیں اچھا پلیز میرے لیے بھی آنا, اچھا یہ برتن میرے لیے بھی لے لینا, اچھا میں تمہیں پیسے دے دوں گی. آپ ان کے لیے شاپنگ کر لیتے ہیں. وہ پھر نا جب آپ ان کے لیے چیزیں لے کر آتے ہیں, گفٹ لے کر آتے ہیں, تو پھر اگلے کہتے ہیں او تھینک یو سو مچ یار تم میرے لیے کتنا اچھا سوٹ لے کر آئی. تو آپ کہتے ہیں یہ تو اس نے مجھے پیسے نہیں دینے تھے. سو ریلیٹڈ. اور پھر مروت آپ بول بھی نہیں سکتے, اتنے پیار سے تھینک یو کہہ دیا, میں پیسے کیسے مانگوں. تو یہ بھی ایک طریقے سے ادھار کی فارم ہے جو کہ ادھر ہی فوت ہو جاتا ہے نا. آپ بتائیں آپ نے کبھی کسی سے ادھار مانگا؟ نہیں, ادھار تو الحمدللہ کبھی ایسی نوبت نہیں آئی. ادھار دیے ہیں اور پھر بہت سود کے ساتھ واپس بھی لیے. آپ کی شاگردگی میں آنا چاہتی ہوں. لیکن الحمدللہ کبھی ایسا نہیں ہوا. یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ایونٹس ہوتے ہیں تو لوگوں کو پیسے دینے ہوتے ہیں, تو وہ ایک ٹائم ہوتا ہے, لیکن میں اس کو ادھار نہیں کہوں گی, وہ ایک آپ کا ایک ویج ہوتا ہے جو آپ کو دینا ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ ایسا کچھ نہیں ہوا, لیکن میرے ساتھ ہوئے بڑے برے ایکسپیرینس ہیں. اچھا, اور کبھی کسی بیسٹ فرینڈ نے ادھار مانگا؟ ہاں بالکل. میرے کالج کی ایک دوست تھی اور اس وقت ہمیں پیسے بڑے کم ملتے تھے, ہم لوگوں کو اتنے ہی پیسے ملتے تھے جتنے ہمیں نیڈ ہے. تو اس نے 500 روپے مانگ لیے اور امی نے جو منع کیے تھے. اچھا میری امی بڑی مزے کی چیز ہے نا, ہمارے لیے 500 بھی جو آئی فون جو ہے نئے آئی فون کے مترادف. ہاں بالکل 500 روپے مل گئے. اور ہماری اماں ایسی چیز تھی کہ خرچ بھی کرو پیسے ختم بھی نہ ہو. مطلب وہ عجیب سی باتیں کرتی تھی, کبھی کبھی اس بات پہ بھی لڑائی ہوتی تھی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم خرچ بھی کریں اور پیسے بھی کم نہ. تو وہ ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اقتدار میں رہیں, آپ کو وقت ضرورت کے وقت آپ کو کام آ جائے. تو وہ کالج میں لڑکی لے لیا. اس کے بعد وہ گھر آنے کے بعد فون بند, اس وقت PTCL فون ہوتے تھے, کالج آنا ختم, وہ آخری کے ڈیز تھے 2-3 مہینے تھے. کالج آنا ختم. ہاں وہ مطلب اس وقت کی بات ہے جب 500 روپے تقریباً 5,000 روپے کے قریب ہوتے ہوں گے اور ایک ویلیو ہوتی ہوگی اس کی. تو وہ بڑا ایک سین تھا. پھر ہمارا بھی ختم ہو گیا کالج اور پھر وہ پیسے آج تک کبھی نہ پڑے. لیکن وہ 500 روپے کے لیے جو امی سے صلواتیں سنی وہ 5 لاکھ کے برابر تھی جو آج تک کان میں گونجتی ہے. مطلب بہت سنایا تھا کہ دو ادھار دو, ایسا نہیں ہے, مدد کرنی چاہیے. مدد کے لحاظ اگر نیت پہ بھی فرق ہے, اگر آپ کسی کو مدد کے لحاظ سے دے رہے تو پھر تقاضا نہیں کرو کہ پھر آپ نے ادھار دیا اور جب اس کو دینا ہوگا وہ دے گا, تم اس پہ نلہ پڑھ لو اور اللہ کے راہ میں دے دو. اور اگر ادھار دے رہی ہو تو پھر وہ اسی ٹائم فریم میں واپس لو. تو یہ پھر ایک سختی رکھو اپنے ساتھ. تو یہ ایک بڑا لیسن تھا جو آج تک لیسنز اور بھی بہت ہم سیکھیں گے. آپ نے کبھی کسی سے ادھار مانگا آپ کا؟ اچھا میں بیسک بات ہوں, کیش کی فارم میں تو کبھی بھی نہیں, ٹھیک ہے, لیکن میں نے ادھار یار پین دینا, I'll return it to you, رہ گیا میرے پاس, یا یہ یہ پیپرز دینا, وہ اس فارم میں میرے پاس رہ گئے اور رہ گئے. مطلب یہ والے ادھار کتنا ایجوکیشنل ادھار ہے نا. ہاں نہیں میرے مدیا, میں نے تو اپنی بہن سے یار کپڑے دینا میں واپس کر دوں گی, اچھا لگ گیا, میری کلوزٹ میں چلا گیا, پھر یہ والے ادھار ضرور ہے. بٹ اللہ کا لاکھ شکر ہے, نیور ان ٹرمز آف منی کیش اس طرح کا کوئی ادھار کبھی میں نے کسی سے نہیں لیا. یہ ضرور ہے, بیٹر ایکسپیرینسز ضرور ہیں, بٹ آئی لرن فرام دوز ایکسپیرینسز, اور وہ ایکسپیرینسز اب میں اپلائی کرتی ہوں. کسی کا کال آ رہا ہوتا ہے ادھار کے لیے تو مجھے پتا ہے کہ اس کا کال ادھار کے لیے آ رہا ہے, تو میں اٹھاتی نہیں. اچھا میرے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ ادھار کے لیے, جب کیونکہ میرا گروپ ہے تو بہت ساری خواتین اس پہ کام کرتی ہیں مدیا, تو جو اپنے بزنس انٹرپرینورز ہوتی ہیں, تو وہ پراپر ادھار کے لیے مانگتی کہ, اور ایسے ایسے ان کے قصے ہوتے ہیں, ایسی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو آپ کو بہت تکلیف بھی دے رہی ہوتی ہیں. تو کیونکہ میرے ساتھ یہ ایک ہی دفعہ جو کہتے ہیں نا ماں باپ کی سیکھ جو ہوتی ہے وہ بڑی لمبی عرصے تک کام آپ کو آتی ہے. تو میرا یہ فارمولا ہے کہ میں اسٹریٹ کہہ دیتی ہوں کہ ہماری یہ پالیسی ہی نہیں ہے کہ ہم آپ کو پیسے دیں. اگر آپ کو ہماری کوئی فزیکل ہیلپ کی نیڈ ہے تو ہم وہ چیز کر سکتے ہیں, اگر آپ کوئی چیز خریدنی تو میں خرید کے آپ کو دے سکتی ہوں. تو ہم ان ٹرم آف کیش ہیلپ ہی نہیں کرتے. مجھے لگتا ہے کہ شاید آپ کچھ سیکنڈز کے لیے بہت زہر لگتے ہوں گے, کسی کو برے لگتے ہوں گے, لیکن آپ کی ریلیشن بچ جاتا ہے, ریلیشن شپ بچ جاتا ہے. بات بالکل صحیح کی کہ ریلیشن جو ہے, ویسے ایک بات ہے کہ میں نے تو خیر بہت زیادہ لوگوں کو ادھار دیتی ہوں اور ریٹرن بہت کم ہوا ہے, بہت کم. اور سب سے دکھ کی بات یہ ہوتی ہے کہ اگر فرض کیا کہ میری آپ سے بہت دوستی ہے, آپ نے مجھے ادھار مانگا اور مطلب میں نہ نہیں کر سکتی کہ مجھے, اور کیونکہ جب دوستی ہوتی تو پتہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کتنے ضرورت مند ہیں. غیر کو تو نہیں پتا ہوتا لیکن دوست کا ضرور پتا ہوتا ہے. اور اس میں میرے خیال سے دوست کو ادھار مانگنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی, بیکاز یو دیر اینڈ آپ کو پتہ ہے کہ پتہ ہے کہ اس کو اس وقت بہت سخت ضرورت ہے, اور مطلب میں دوست ہوں, مجھے دینا ہے.
تو میں نے مطلب میرا آج سے 20 سال پہلے کی بات بتا رہی ہوں کہ میں نے اپنا فلیٹ بیچا تھا تو اس کے پیسے تھے, تو ایک میرا مطلب دوست بھی تھا, بھائی بھی تھا, سب کچھ تھا, فیملی فرینڈ شپ تھی اس کی. تو مجھے کہنے لگا کہ آپ میرے نا اس وقت حالات بہت خراب ہیں, تو آپ ایسا کریں کہ پیسے مجھے دے دیں, میں اس سے بزنس بھی کرتا ہوں اور میں آپ کو دے بھی دوں گا. اور مجھے پتا تھا کہ ظاہر ہے کہ بچے بھی ہیں, وہ بھی ہے, بڑی بیگم بھی بڑی دکھ بڑی داستانیں سناتی رہتی تھیں کہ آج کل ہمارے گھر راشن تک کا نہیں ہے, لیکن اچھے لوگ تھے. میں نے اس کو پیسے پورے دے دیے فلیٹ کے, میں نے کہا پورے دے دیے. اور کیونکہ اتنی دوستی تھی اس کی فیملی پوری, یعنی کہ ماں باپ سب سے دوستی تھی نا, تو میں نے کہا ٹھیک ہے یار, اچھا ہے یہ بزنس کرے گا. میں نے کہا تم ایسا کرو, ان پیسوں سے بزنس کرو اور 50% رکھ لینا, 50 تمہارے 50 میرے, تو پیسے میرے ہیں, محنت تمہاری ہے, تو ہم 50% کر دیتے ہیں. کہتے بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے وہ کچھ دن یعنی کہ 2-3 مہینے وہ پیسے آئے, اس کے بعد بالکل آنا بند, فون بند, سب کچھ بند. میں نے فون کر کے پوچھوں, اور پھر ظاہر آنا جانا تھا گھر پہ. میں جب گھر جاؤں تو اس کی مسز ہو, اس کے مطلب ملے نہ مجھے, میں اس کی مسز کو کہوں یار میرا مطلب ظاہر ہے میرا ہسبینڈ مجھے کہے گا پیسے کہاں ہیں بھائی, آپ اپنے طور پہ تو وہ کر جائے, لیکن ہسبینڈ جو ہے وہ اتنے اچھے نہیں ہوتے کہ جی آپ کہیں گے جی ہاں ہم نے دے دی. اور وہ ہسبینڈ ان کو پتا ہوتا ہے کہ میری بیگم پاگل بن رہی ہے, ان کو پتا ہوتا ہے نا. تو میں نے مطلب ان دا شارٹ کٹ کے آج تک وہ پیسے نہیں ملے. اچھا مجھے بتائیں, آپ نے ویسے کوئی لکھت پڑھت میں وہ چیز اس کو ڈاکیومنٹ کیا تھا کہ مجھے اتنے پیسے دے دیں؟ پتہ دوستی میں ہوتی ہے, میں آپ کو بتاؤں دوستی میں یہی ہوتا ہے کہ when you are with your friend اور آپ کا فرینڈ آپ سے کچھ کہہ رہا ہے, تو دوستی میں آپ پروبیبلی, حالانکہ ہمیں ہمیشہ کہا گیا ہے کہ جب بھی پیسے لین دین کرو اس کی لکھت پڑھت کرو, بلیک اینڈ وائٹ اس کو کرو, لیکن دوستی میں جو ہے پروبیبلی ہم نہیں کر پاتے اور ہم دے دیتے ہیں. جیسا میرے ساتھ بھی بہت بار ہوا ہے, میں نے اپنے بہت سارے کسی فرینڈ نے, اور میں نے اس کو منع میں نہیں کر سکی, بیکاز مجھے لگتا ہے آپ کو بڑا ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہونا پڑتا ہے ان چیزوں کے لیے کہ آپ اپنے دوست کو کسی وجہ سے منع کر سکو. شاید وہ مجھ میں نہیں ہے اور میں کر دیتی ہوں, یو نو آئی ایم ناٹ دیٹ ایموشنلی انٹیلیجنٹ, تو میں ان کی ہیلپ, آئی نو فار اے فیکٹ کہ مجھے نہیں ملیں گے, ٹھیک ہے, مجھے پتا ہوتا ہے. تو میں جب دے رہی ہوتی ہوں نا, تو میں ایسی نہیں ایسے دے رہی ہوتی ہوں کہ نہ بھی ملے, تو اٹس اوکے, چل جائے. اب میں نے ایسے ہی سوچنا دیں آپ کہ جتنا آپ دے کر بھول جائیں. آپ پہلے سے اگر کوئی آپ سے مانگتا ہے نا, تو آپ سوچ لیں کہ یہ اتنے پیسے ہیں, اور اگر مجھے فرض کیا اگر کوئی مجھے کہتے ہے کہ 2 لاکھ روپے دے دے, اور میں سوچتی ہوں کہ یار میں اگر اس کو 50,000 دے دوں تو کوئی بات نہیں ہے, اگر نہیں بھی دے گا تو خیر ہے, تو پھر مجھے وہ 50,000 دے کے کہہ دینا چاہیے کہ اس وقت تو میرے پاس یہی ہے اور نہیں ہے, تاکہ وہ آپ کی بات بھی رہ جائے اور آپ کی دوستی. لیکن کیونکہ جب آپ ادھار دے دیتے ہیں نا پیسے, تو آپ کی سب سے بڑی, پیسوں سے زیادہ آپ کی جو دوستیاں ختم ہو جاتی ہیں نا, ان کا اتنا دکھ ہوتا ہے کہ آپ اتنے کلوز, ہر چیز میں آپ ساتھ, خوشیوں میں, دکھ میں. اب جب کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو وہ کہیں نظر نہیں آتا, تکلیف. میں آپ کو بتاؤں, آپ کو بھی نا مطلب ہمیں یہ پتا ہوتا ہے کہ ہمارا کون سے دوست جو ہے نا کہ آپ اس کو ادھار دیں گے تو یہ ہمیں ادھار واپس کرے گا. کچھ لوگ آپ کو پتا ہوتا ہے, آپ بھی خود ڈائسی ہوتے ہو کہ یہ مجھے شاید نہیں ادھار واپس کرے گا, لیکن سم ہاؤ آپ اس کو ادھار دے دیتے ہیں. اچھا میرے ساتھ میں دے دیتے ہو اتنا کہ آپ کو دکھ نہ واپس ملنے کا دکھ نہ ہو. اوہ السلام علیکم جناب, سامنے نوید رضا, بالکل جناب آ جائیں, کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل ٹھیک جناب, راجمان ہو جائیں. آئیے آپ ٹھیک ٹھاک ہیں بھائی؟ ویسے نوید آپ کو پتا ہے ادھار ایک دکھتی رکھ ہے, اور نوید متاثرہ لوگوں میں سے ہے, وکٹم ہے. 2 طرح کے ادھار ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے جو ضرورت مند ہوتا ہے, ایسے چاہیے ہوتا ہے, لے لیتے ہیں پھر واپس کر دیتے ہیں. ایک ہوتا ہے جو عادتاً ہوتا ہے, جو عادتاً ہوتے ہیں نا ان کو بس آپ ایک دفعہ 5,000 روپے دیں اور دوسری دفعہ وہ خود ہی نہیں آئیں گے. بالکل بات ہے. نوید خود کبھی زندگی میں ادھار مانگا ہے؟ ادھار مانگنے کی ضرورت الحمدللہ ابھی تک ایسی پڑی نہیں. بیوی سے شاید 1-2 دفعہ لیا ہوگا لون. ادھار کہتے ہیں تو غریب سا لگتا ہے, لون کہیں بیوی کو واپس کیا ہے کبھی واپس کرنا پڑے گا یار, مجھے تو نہیں, میں تو واپس دیتی ہوں, میرے امی ابو لیتے ہیں, میرے امیاں لیتے ہیں. اور اگر فار ایگزامپل بتا رہی ہوں کہ 10,000 روپے لیے تو یہ شرط پہ ہوتا ہے کہ یہ 20,000 ملیں گے. اچھا اس کو پھر ادھار دی گئی, بلیک میلنگ. اور
लेवल पे होता है और इंटरेस्ट है। और वो उधार अगर ले लेते तो बकौल मेरे अब्बू के कि इस इंसान से अगर पैसे ले लिए तो खत्म नहीं होंगे, वो वहीं रहते हैं, उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता रहता है। मुझे ये बनना है। और तो मेरे मियाँ कहते हैं तुम करोड़ अरबोपति बन जाओगी, तुम्हें नौकरी करने की जरूरत नहीं, तुम बस उधार देके ना बस वो मुंशी जी नहीं होती तो गुरुजी तुम जाके कैसीनोज में बैठा करो। और मेरे मियाँ कहते इस औरत से पैसे ले लिए, और लेते वक्त बोलते हैं ना कभी ऐसे बिजनेस में नीड है, फॉरेन कैश चाहिए, बैंक नहीं जा सकते, फॉरेन देना है या प्लीज ट्रांसफर कर दो, तो मैं कहती ठीक है मैं कर दूंगी, लेकिन इसके ऊपर इतने पैसे मैं लूंगी ना। तो कहते हैं ये गुनाह है। मैं कहते हैं अपने शौहर के पर्स से चोरी करना और उसको उधार देके ज्यादा पैसे लेना कोई गुनाह नहीं है, मेरा हक है। ये बिल्कुल मुझे ऐसा लगा 90s की एक पार्टी की कोई मेंबर लगी। मदिया तो ज्यादा बेहतर मेरा हक है। मुझे बताए तरीका वारदात क्या होता है रवि, जब लोग उधार मांगने के लिए आते हैं तो ऐसी क्या बात कहते हैं? 4 बातें होती हैं। कोई हॉस्पिटल में होता है, कोई एक्सीडेंट हो गया होता है, मर जाता है, बीमारी हुई भी होती है, कोई बच्ची की फीस देनी होती है, या बीवी प्रेग्नेंट होती है। हाँ ये तो खैर ये तो मशगला है, ये तो हमारे लोगों का मशगला है। जितना इंसान नाकारा है उतना हर साल बच्चे पैदा कर रहा है। नहीं लेकिन आपको तो पता है मेरे 4 बच्चे हो गए अब तो, और मेरे आपकी भाभी फिर मांगते ही ये कह के आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह वो भाभी आपकी, मेरी तो पहले बताती बीवी मेरी भाभी कब बनी, मेरी तो जैसे दोस्ती नहीं है, भाभी है वो मेरी पहले बात। दूसरा ये है कि वो छठा अब हमारा आ रहा है दुनिया में, क्यों आ रहा है जब तो कुछ नहीं कर रहा है, बच्चे पैदा कर रहे हैं सिर्फ। एग्जैक्टली हाँ मतलब ये एक बड़ा मसला है हमारे। भूल जाते हैं कि हमारे 2 महीने पहले ही बच्चा पैदा हुआ था, एंड हमने फिर वही सेम एक्सक्यूज, हेल्थ इश्यूज, फिर बच्चों को पढ़ाना नहीं है। और ये मैंने उसी को लिटरली यही बोला, मैं ये तो हो गई थी इस बीवी से, कोई और बीवी भी है क्योंकि आपका मैसेज है। कहते हैं अच्छा नहीं, वो जिस हॉस्पिटल में था ना उनसे मैंने कहा रिक्वेस्ट की कि कुछ पेमेंट रह गई है तो मैं बाकी दे दूंगा। मैं कहा बहुत अच्छा हॉस्पिटल है, कुछ लोग बच्चा डिलीवर भी हो गया, एंड उनको ये लगता है कि शायद जैसे कि हमारे मेरे एक कोलीग है, उसका एक हैबिट है कि मतलब उसको 5,000 फिक्स हैं कि सिर्फ उसको 5,000 रुपए मांगने, वो 5,000 से 499 भी नहीं होते, वो 5,999 भी नहीं होते, वो हैबिट है। और एक दफ़ा मेरे अपने स्कूल के फ्रेंड्स ने मेरे साथ ये किया था, जिसका मुझे बहुत इंसल्ट मेरे अपनी फैमिली में हुई और मेरे अपने हस्बैंड के सामने हुई, और मेरे पूरे घर का माहौल ख़राब हुआ था। वो इस तरह था कि देख आपस में जो फ्रेंड्स होते हैं, एक तो आपकी जब शादियां हो जाती हैं तो आपके जो पुराने स्कूल के कॉलेज के दोस्त होते हैं वो फिर दोस्त नहीं रहते, वो फिर आपके बीच में एक बहुत बड़ा डिस्टेंस आ जाता है, और रखना भी चाहिए। तो आप उसे फ़ोन करें और मैंने मुझे उठाया कि मैं बहुत तकलीफ़ पे हूँ और मैं फ़लानी कंपनी में काम कर रहा हूँ और उसका सामान चोरी हो गया, वो मुझसे पैसे मांग रहे हैं, बड़ी रेपुटेटेड कंपनी का नाम लिया और चोरी हो गया, मुझसे पैसे मांग रहे, या मैं इतना भी नहीं दे सकता, तो तुम क्योंकि टीवी पर आती है, तो टीवी पर आने का मतलब है कि मेरे घर पे कोई दरख्त है जो पत्ते नहीं वो पैसे लटकते, तो वो मुझे दे दो। अच्छा वो इतनी मैं अजीब सी हो गई। अच्छा मैं कभी उसामा से कोई बात नहीं छुपाती, उन्होंने बोला नहीं समिया तुमसे मांग रहे, मैं ये कह रही हूँ उसामा मैं तो स्कूल में मिली थी, उसको मेरा नंबर कैसे मिला? ठीक है, मतलब मैं अपना पूरा क्राइम चल रहा है मेरे दिमाग में, सिक्स सेंस चल रही है कि भाई ये क्या हो रहा है। उसके बाद नहीं दे दो, मैंने उसको पूरे पैसे दिए। एक हफ्ते के बाद खीखी खाका करता, हम तो प्रैंक कर रहे थे तुम्हारे साथ, ये देखना चाहते थे कि तुम तब्दील हुई हो या नहीं हुई हो। पैसे मिले वापस के नहीं मिले, और हाँ ये मेरे साथ हुआ। और मेरा बड़ा अच्छा था फैजान नाम है, नाम भी ले लिया चलो भाई, तो अब देख भी रहा होगा तो शर्मिंदा हो रहा होगा। उसके बाद तस्वीर भी व्हाट्सएप कर, और उसके बाद पैसे उन्होंने मुझे आधे पैसे दिए और आधे का कि वो हमने जब तुम्हारे पैसे आए तो हमने फुल पार्टी की और ये पैसे बचे तुम रख लो। उसके बाद मेरे घर का इतना माहौल खराब हुआ, मेरे हस्बैंड ने मुझे बहुत इंसल्ट किया। क्या ना तुम ही तो मुझे कह रहे थे उधार दो। नहीं, लेकिन एक बात मुझे समझ नहीं आई कि इतने अरसे के बाद मतलब अगर इंसान की दोस्ती कंटिन्यू हो ना तो वो सही है, लेकिन इतने अरसे के बाद 10 साल के बाद एक बंदा प्रैंक कर रहा है, और आप सोशल मीडिया के ऊपर होते हैं ना तो आप हाय हेलो कर रहे होते हैं तो आपकी बातचीत नहीं रहती। लेकिन ये मतलब ये एक ये बताने का मकसद ये कि जब आपके स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के दोस्त होते हैं और जब आपकी भी अपनी फैमिली बन जाती है और दूसरे आपकी दोस्त की भी, तो थोड़ा डिस्टेंस रखना चाहिए। एक बात मैं लेकिन बताऊँ, बहुत सी जगहों पे ऐसा भी होता है कि पुराने जैसे स्कूल कॉलेजेस और पुरानी ऑर्गेनाइजेशंस के लोग, क्योंकि उनको पता है रोज रोज तो हमारा
मुलाकात नहीं होनी, इनसे टाकरे ही नहीं होना, तो ऐसे लोग जो है ना वो आपसे और ये तो फिर प्रॉपर प्लानिंग और ये प्रैंक था। और इसके मतलब मुझे अभी आपकी बात सुन, अभी आपकी बात पढ़ने पे मुझे वो बात याद आई कि मेरा वो आगे सुनेंगे समय 2 घंटे का शो है, नहीं बस इतना ही सही है। लेकिन वो काफी डिटेल्ड स्टोरी थी। फैजान अच्छा नहीं किया ये, फैजान की तस्वीर व्हाट्सएप पे ताकि उसके ये पूरा मसला खत्म करो। मैं अपने भाई को भेजिए फैजान, वो जब मजीद पिछले 12,500 रुपए थे मेरा बाइक ले रहा है, 12,000 के लिए चाहती हूँ, मतलब 20,000 का पेट्रोल जलाऊं। इस्लामाबाद मुझसे ले लो, हैदराबाद ही भेज रही मैं। अच्छा ये वाकई ये जो नवीद ने कहा ना मुझसे ले लो, कभी कभी वाकई लोग आपके साथ ऐसा करते हैं कि जो आपके पैसे नहीं देते और आप कहते हैं प्लीज जाके जरा रिकवरी करके, तो कहते हैं भाई जितना पैसा खर्च करना है जाके इतने वसाइल उस पे लगाने तो बेहतर है मुझसे ही ले लो। अच्छा मदिया, मैंने ना मेरे जो हस्बैंड है ना, अब वो मेरा रिकवरी समझे रिकवरी टीम बन गए वो मेरी, ठीक है, क्योंकि उनको तो पता है कि बीवी यहाँ पैसे फेंक कर आ जाएगी, वहाँ पैसे फेंक कर आ जाएगी, यहाँ पे भी फेंक दो, यहाँ पे तो हम उधार लेने की निकले। अभी ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ, मैं ब्रेक की तरफ जा रही हूँ, ब्रेक से जब वापस आते हैं तो फिर देखिए आज तो हमने मुतासिर इकट्ठे किए हुए, खुद में मुतासिरा खातून है उसमें जो जिन्होंने उधार दिया, दोस्तें मुतासिर हुई, उधार वापस भी नहीं मिला। नाम बताओ मतलब। जी जनाब, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज हम बात कर रहे हैं उधार के हवाले से, और उधार के बारे में शायर ने क्या खूब कहा है कि आप बहुत अच्छे हैं, उधार अच्छा नहीं है। और ब्रेक पर जाने से पहले राफिया बता रही थी कि उन्होंने रिकवरी के लिए फैजान ने पैसे लिए हैं। हाँ फैजान ने, नहीं वो मैं हूँ, राफिया मेरा नाम है, नवीद। एडिटिंग प्रॉब्लम हो गई थी थोड़ा सा। अच्छा मैं आपको मजे की बात बताऊं, वो कहते हैं ना किसी के दिल में अगर आपको जिंदा रहना है तो आप उससे उधार ले लें, आप उसके दिल में हमेशा जिंदा रहेंगे। क्या बात है, आपका टेक्निक है। आप मतलब उसकी थॉट्स में रहेंगे, आप उसके ख्यालों में रहेंगे, चाहे गालियों में रहे लेकिन रहेंगे आप, जिस भी फॉर्म में रहेंगे आप उसके अंदर रहेंगे। ये सोच के कभी उधार लिया लोगों से? नहीं मैं लोगों के दिलों में जिंदा रहना एक्चुअली चाहती हूँ। टेक्निक मैंने सीख ली है। अब मैं सोचती हूँ कि अगर मैं चाहती हूँ कि कोई मुझे याद रखे तो मैं उससे कुछ पैसे ले लिया करूंगी और वापस नहीं करूंगी। मैं बता रही थी कि मैंने ना, मेरे हस्बैंड जो है ना वो मेरी रिकवरी टीम बन गए, उनको पता है कि इनकी बेगम इसको पैसे देंगी, उसको पैसे देंगे, उसको पैसे देंगे। पैसे नीचे तो हम भी इंतजार उस वक्त से करें। 1 करोड़ में आप, अच्छा, 1 करोड़ वहां पे मुंह पे मारे। अब वो मुझसे पूछता है हम आगे कर रहे हैं, इस महीने किसको पैसे दे दिए, इस महीने कितने किसको पैसे दे दिए। अब मैं थोड़ा वो हो गई हूँ, मैं कहती नहीं इस महीने आई वाज वेरी स्मार्ट, मैंने इस महीने किसी को पैसे नहीं दिए। तो वो मेरे ज़हन में आ रहा है कि भाई एकदम ऐसा कहते हैं कि किसको पैसे दिए, फिर वो पिकअप में 3-4 लड़के बिठाते हैं उधार वापस और मदिया को आता है कर लिया। मदिया फैसल की जो आवाज है ना वो बड़ी, फैजान वाला मसला करवाएं। अरे फैसल की आवाज जो है ना वो बड़ी मतलब बहुत बेस वाली और बहुत भारी आवाज है। तो मैं यहाँ से बात कर रहा हूँ और मैं डॉक्टर आफा के बात कर रहा हूँ, मैं रिकवरी ऑफिसर हूँ। और लिटरली फैसल ने मेरे पैसे लोगों से रिकवर कराए हैं। मतलब मैंने किसी को स्टॉक के लिए पैसे दे दिए, मैंने किसी को उसमें लगाने के लिए पैसे दे दिए, कोई स्लीपिंग पार्टनर के लिए, मैंने ऐसे बहुत बेवकूफियां की हैं। मेरे बिजनेस में क्यों नहीं लगाते ये लोग? लेकिन सोने के लिए पैसे देती हैं? नहीं मैं तो दोस्तों के लिए लगाते लोग। सुनो तुम्हें मेरे बिजनेस को ग्रो करने में क्यों नहीं आते तुम लोग? क्यों तुम लोग सो रहे हो? फूट पड़ गई दोस्तों आपस में लड़ाई। यार मैं अवॉइड करती हूँ दोस्तों को ना देने के लिए, दोस्तों को देना पड़े ना तो मैं सिर्फ उतना देती हूँ जो मुझे वापस नहीं चाहिए। अच्छा वैसे अच्छी बात है कि आपके मुझे समझ आ गया, आपकी रिकवरी टीम में समझ लोगे तो मैं नहीं देना चाहती। नहीं उतना देगी, मैं 4 गुना मांगूंगी, मेरी नीड के हिसाब से दे देगी। इसे पता है कि तुम इसे नशे की चंकी पांडे हो और फिर वापस भी नहीं देने पड़ेंगे। मेरे साथ एक दफा ऐसा हुआ कि एक मेरी दोस्त ना मुल्तान गई और वहां से बहुत सारे कपड़े लेकर आई। हाँ। तो मुझे कहती हैं कि तुम्हारे घर जो है ना बहुत मेहमान आते हैं, सब आते रहते हैं, तो तुम अपने घर पे ये ना रख लो और मतलब बेच देना, इनको सेल कर देना। मैंने कहा ठीक है, वो रख के चली गई। और उसके बाद जो आए मैं उसको कपड़े दिखाऊं, वो ये सूट बड़ा अच्छा, ये सारे कपड़े ना बिक गए, लेकिन पैसे मुझे किसी ने नहीं दिए। हम भिजवा देंगे, हम भिजवा देंगे, हम भिजवा देंगे। मैं मतलब फोन कर रही हूँ यार वो उसके पैसे मुझे देने हैं, आप लोग पैसे दे दें। लेकिन वो दिन है और आज का दिन है, किसी ने मुझे पैसे नहीं दिए, लेकिन जिसके कपड़े थे उसको मुझे पैसे देने पड़े। जाहिर है कि उसके कपड़े थे।
تو اس طرح کی چیزیں نا اب میں نہیں کرتی کیونکہ یہ چیزیں بڑی مشکل ہوتی ہیں. دوست کے کام آ گئی مجبوری میں تھوڑی ہے, مجبوری ہوتی تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. گلے پڑ گئے والے گلے پڑ گئے, میں نے سوچا کہ میں خود ہی سلوا لیتی سارے تو زیادہ اچھا تھا. اچھا مجھے ایسا لگتا ہے دیکھیں اگر ایک آپ کی بہت اچھی دوستی ہے نا, پہلے تو ہم اس چیز کو کنفیوژن میں رہتے ہیں کہ ایکوینٹنس ہے, جان پہچان ہے, کون ہے یہی نہیں پتا سے ہر ایک کو دوست کہہ دیتے ہیں. جو دوست ہے اگر اس نے پیسے مانگ لیے ہیں تو دوست کو تو کبھی یہ سوچ کے دیتے ہی نہیں ہے کہ اس سے واپس بھی ملیں گے, مسئلہ ہی نہیں ہے, دے دیا ٹھیک ہے, نہیں دیا نہیں دیا, کیونکہ وہ بس وہاں سے میموری اریز ہو گئی. اگر دوست نہیں ہے تو پھر ایک دوسرا چیپٹر ہوتا ہے, وہ پھر پتہ چلتا ہے شاید پیسے دینے کے بعد یا لینے کے بعد. تو مجھے لگتا ہے بہت اچھی دوستی ہے تو پھر تو مسئلہ ہی نہیں ہوتا. لیکن نوید اس میں مسئلہ پتہ کیا ہے کہ جس وقت آپ دے رہے ہوتے ہیں تو اس کی آپ کی دوستی واقعی بہت اچھی ہوتی ہے. آپ یہ سوچ نہیں سکتے, میں نے وہی بولا نا کہ دوستی ہے یا نہیں, ایکوینٹنس بھی تو ہوتی ہے. جب دینے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ دوست نہیں تھا. رشتے دار بھی ہوتے ہیں جو کہ آپ سے, آپ کے سگے چچا, آپ کے ماموں, خالہ, یہ لوگ بھی آپ سے پیسے مانگتے ہیں اور یہ کہہ کے مانگتے ہیں کہ فلانے مہینے کمیٹی نکلے گی اور یہ پوری کمیٹی. رشتے دار مانگے تو انہیں تو بالکل دے دینا چاہیے, سب سے پہلے رشتے داروں کی مدد کرنی چاہیے. آپ یہ سوچ کے دیں کہ مجھے ان سے واپس نہیں چاہیے, آپ یہ سوچ کے نہ رکھیں کہ مجھے ان سے اگر میں ان کو 2 لاکھ روپے دے رہا ہوں تو مجھے یہ واپس دیں گے, یا بیٹی کی شادی کے لیے ادھار ہے, کسی تکلیف میں ادھار ہے, بس پھر آپ اس کا سینس بنا کے رکھیں کہ آپ اس نہیں لینا. ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ کچھ لوگ نا جیسے لائبہ ان کو ضرورت نہیں ہوتی, ایک تو وہ عادتاً اور اپنی لگژریز کے لیے ادھار لیتے ہیں, اور آپ سے کوئی نہ کوئی ایسی بات کہہ کے ادھار لیتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں یار اس کو ضرورت ہے اور آپ دے دیتے ہیں, اینڈ دین لیٹر یو گیٹ ٹو نو کہ بھائی یہ تو جو انہوں نے مجھ سے ادھار لیا تھا, فرض کر جیسے اب لوگ ایسے بھی لوگ آئی فون کے لیے ادھار لے رہے ہیں کہ مجھے تو اپنا فون چینج کرنا تھا, ٹائم آ گیا تھا, مجھے گاڑی چینج کرنی تھی, یا مجھے گھر میں بڑا ایک اور طرح کا بھی میں کہتا ہوں ایک ادھار کی کیٹیگری ہوتی ہے. کچھ لوگوں کو جو پیمنٹ دینی ہوتی ہے, جو لوگ آپ کے پیسے اون کرتے ہیں یا پھر آپ نے ان کے لیے کام کیا ہوتا ہے, یا پھر وہ آپ نے جیسے بھائی آپ نے ان کو اپنی سروسز دی ہوتی ہیں, وہ بھی ایک طریقے ادھاری ہی ہو جاتی ہے جب تک آپ وہ پیسے واپس نہیں کر رہے ہوتے. ٹھیک ہے, اور اگر آپ وہ پیسے واپس نہیں کر رہے اور پھر آپ کی لائف پوری ٹاپ ناچ جی رہے ہیں, آپ سب وہ کام کر رہے ہیں, آپ نے جب ایک امپلائمنٹ کریٹ کی تھی, آپ نے ان لوگوں سے کام کروایا تھا, آپ نے ان لوگوں کو کام دیا, تو اس کے بعد آپ کا کام ہے کہ آپ ان کو ٹائم پہ پیسے بھی دیں. اگر آپ ان کو پے آف نہیں دے رہے تو یہ بھی ادھاری ہی ہے, جب تک آپ ان کو پیسے نہیں دے رہے آپ ان کے قرضدار ہیں. لیکن نوید وہ ادھار جو ہے نا وہ کبھی زندگی میں نہیں ملتا, مجھے تو آج تک نہیں ملا. کام کرنے کے تو پیسے ملتے ہیں نہیں, لیکن جو لوگ نہیں دے رہے آپ کو پیسے وہ نہیں دیتے, چاہے آپ کچھ بھی کر لیں, کتنے کالز کر لیں, کچھ کر لیں, مانگ لیں, نہیں دیتے. ہمارے بہت ساری چیزیں, مجھے لگتا ہے ایک تو ہوتا ہے ادھار لون جو میں نے اپنی مرضی سے دیا, جو نوید بات کر رہے ہیں that's more like a قرض میرا کسی کے اوپر کہ اس نے میری وہ پیمنٹ دینی تھی, اس نے میری وہ پیمنٹ دی تھی, تو وہ قرض ہو گیا. That's also a part of ادھار. ایک طرح سے ہماری انڈسٹری میں کتنے لوگ بیچارے ایسے سفر کر رہے ہیں, ہمارے تو بہت قرضدار پھر رہے ہیں. اور آپ کے ساتھ کبھی کچھ ایسا ہوا؟ میرا تو آئی تھنک اٹس اے ڈیلی بیسس تھنگ, کچھ یو رائٹ, سروسز ہے نا میری, لگژری سروسز ہیں, اور آپ ڈرمیٹولوجسٹ لوگ آتے ہیں, ڈاکٹر لائبہ آپ کو لگتا ہے ہم پیسے لے کے بھاگ جائیں گے, ہم کہیں جا رہے ہیں, اینڈ یو وونٹ بلیو دیر آر پیپل کمنگ ان BMWs, بڑی بڑی گاڑیوں میں آتے ہیں, کارڈ نہیں چل رہا, لمٹ پوری ہے, کل بھجوا دیں گے. سنو لائبہ, اس کا ایک سولوشن میں بتاؤں جو میں نے اپنے کلینک پہ بھی کیا, یہ ہوتا ہے, مطلب روٹ کنالے کر کے بھاگ جاتے تھے, پیسے نہیں, تو میں پہلے میں ڈائگنوز کرتی ہوں, پھر میں ان کو ریسپشن پہ بھیجتی ہوں کہ یو نو یہ آپ کی ٹریٹمنٹ ہے, یہ چارجز ہے, پے دیٹ آف اینڈ دین کم انسائڈ. یو آر رائٹ, بٹ پیپل گیٹ افینڈڈ, جو آپ کے پرانے کلائنٹس, آپ کو یقین نہیں, اٹس اوکے, aren't you getting offended that you're not paid for the services you have done? ہم کال کرتے ہیں پھر مدیہ اوپر سے آتے ہیں, پتہ ہے اس کے بعد اچھا تو کیا ہو گیا نہیں دیے تو, what happened, what's the big deal, نہیں ہوا تو آپ کا کیا کلینک بند ہو گیا ہے کیا, what is the issue? Seriously? ایسا ہوتا ہے, I can show messages literally کہ کیا ہو گیا ہے, آپ کو کلینک بند ہو گیا, ان کو بولے میں نے کاروبار کر رہی ہوں, میرا یہ پورا فیسلٹی ہے, سوشل سروس نہیں ہے. یہ چلے وہ لوگ ہیں جن کو آپ ادھار دے رہی ہیں اور یہ آپ کے رشتے دار نہیں ہے, یہ آپ کے دوست نہیں ہے, لیکن کبھی دوستوں میں ایسا ہوا کہ کسی دوست سے ادھار لیا اور غائب ہو گیا؟ بہت سارے, I mean I cannot even name them. میں کہتی ہوں ایسی سپر پاور ہے جو ایکچولی لوگوں کو غائب کر جاتی ہے, کہتے ہیں کوئی سپر پاور ہو اور غائب ہونا ہی, یا ادھار دیتے ہیں وہ ایکچولی غائب کر دیتی ہیں. Such old friends and good friends and they don't want to talk to you now. And وہی والی بات کہ آپ کسی جگہ پہ جائیں گے ویسے ایٹیٹیوڈ میں بیٹھے ہوں گے, تو ٹھیک ہے نا, فلٹر ہو گیا نا, کسی کو پیسے
मैं कहता हूँ बुरे लोगों की पहचान करनी है तो पैसे देके गायब करो। अच्छा, लेकिन इसमें एक और चीज भी है ना, कभी होता है कि कोई इंसान जो है वो प्रोबेबली आपको उस वक्त उधार वापस नहीं कर सक रहा बिकॉज ऑफ मल्टीपल सिचुएशंस, तो आप ये कम्युनिकेट करो और आप उसके उधार की मोहलत बढ़ा दो, वो बेटर है पता है। बट ये जो फोन बंद कर देना, फोन ना उठाना, जिसने वापस करना होता है ना, वो आपको पहली मुलाकात में ही पता चल जाएगा कि वो विलिंगली है आपको वापस करने के लिए। लेकिन नवीद मुझे बताएं, आप सब लोगों में कोई ऐसा कुछ आपने कहा कि मेरा दोस्त है यार ये वापस कर देगा और उसी दोस्त ने वापस ना किया, ऐसा कोई चीज हुई? यार बिल्कुल, मेरे कॉलेज के टाइम पे एक दोस्त था मेरा, उसने कहा कि यार मेरी अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है, यूनिवर्सिटी के टाइम पे तबीयत ठीक नहीं है, तो मैं कार्ड दे दे अपना क्रेडिट कार्ड, एक लिमिट थी, तो वो मैं हॉस्पिटल में ऐसी जल्दी में आया कि आप दूसरी चीज तो सोचते नहीं, आप कहते हैं मैं जो भी कर सकूं, तो मैंने अपना क्रेडिट कार्ड दे दिया और वो चला गया। तो रात में ऐसा हुआ कि फिर हम लोग का मिलना जुलना रोज रात का ही होता था, तो मैं उसके घर गया, मैंने कहा पूछूं खैर खैरियत, तो उसकी अम्मी ने ही दरवाजा खोला। तो वो था नहीं, उसकी अम्मी ने दरवाजा खोला, लेकिन हमारी इतनी दोस्ती थी कि मैं ये बात तो बिल्कुल उसके घर पे कर नहीं सकता था। अम्मी से पूछा खैरियत वैरियत, मैंने उसको फ़ोन किया, उसको गालियाँ वालियाँ दी ठीक ठाक, मैंने कहा क्या बकवास थी। फिर उसने अपना एक दूसरी कहानी सुनाई कि ये मसला था, वो था, जो भी था वो उसने मुझे पैसे वापस नहीं किए, वो क्रेडिट कार्ड का बिल मैंने ही भरा, लेकिन उससे ये हुआ कि दोस्ती खराब हुई, झूठ बोला उसने कि मतलब अपनी उस किसी और नीड के लिए भी लेना था तो कह के ले लेता तो शायद वो दे देता, लेकिन मुझे बुरा ये लगा कि मैंने एक अपने जात पे उधार चढ़ाया उसके लिए कि उसकी माँ की तबीयत सही नहीं है, वो एक क्रेडिट कार्ड एक उधार है ना, और फिर आप उसको इंटरेस्ट भी दे रहे हैं, तो वो मुझे बस ये गुस्सा आया कि तुमने मुझसे झूठ बोल के लिया है ऐसा कि मैंने तुम्हारे लिए उधार लिया बैंक से। तो फिर ये एक मुझे थोड़ा बुरा लगा और वो एक बहुत ही वर्स्ट एक्सपीरियंस था, मुझे ऐसा लगता है क्योंकि हमारी बहुत अच्छी दोस्ती थी। अच्छा, और कॉलेज वैसे भी यूनिवर्सिटी लाइफ में आपके पास पैसे होते हैं कितने पैसे होते हैं? होते ही कम है। मदीना, मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने आज तक क्रेडिट कार्ड नहीं बनवाया और बनाती नहीं, बिकॉज क्रेडिट कार्ड क्या है कि आपको कोई अमाउंट वो मिल रही है जो आपकी नहीं है। मतलब मैं डेबिट कार्ड बनवा लूंगी और हर तरह का डेबिट कार्ड बनवा लूंगी, क्रेडिट कार्ड नहीं बनवाऊंगी। और मैं सबको कहती हूँ दलदल है, और मैं सबको कहती हूँ करो बैंकिंग सब कुछ करो, डेबिट कार्ड बनाओ, बट कभी क्रेडिट कार्ड नहीं बनाओ। बैंक से उधार ना मांगो, डिस्काउंट बहुत मिल रहा है ना क्रेडिट कार्ड पे। एग्जैक्टली, मेरे अब्बू कहते हैं ना ये एक ऐसा दलदल है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड ले लेते हैं तो बस फिर आपको अंदर ही जाना है। मुझे थोड़ा सा ओवरलैप पूरा राफिया, मुझे बताएं कि भाई कभी आपके साथ ऐसा हुआ कि कोई दोस्त जिसको आपको पता हो कि यार ये तो जबरदस्त इसको जेन्युइन चाहिए और आपने इसको दिया, दोस्त ये फैजान नहीं, ठीक है, और जिसने बाद में ना दिया और आपको बहुत दुख हुआ? बदतमीजी हुई, बदतमीजी हुई, और दोस्त नहीं मैं कहूँगी रिश्तेदार कि जब उधार लिया और उसके बाद जो है वो बाद में बहुत सालों के बाद जब पैसे वापस होने का तकाजा हुआ, जब हमें ज़रूरत पड़ी कि हमें वो पैसे वापस चाहिए, अब हमें काम है, तो उस वक्त पूरा घर उठ के बदतमीज़ी पर आ गया। तो उस वक्त में मेरे अब्बू का स्टैंड ये था कि अब इस पे निल्ला पढ़ लो, और ये मांगा ही कि उल्टा हमें ही घर में बहुत डांट पड़ी कि जब इतने साल तुम लोगों को होश नहीं आया तो फिर अपने आप को बांध के जलील क्यों किया। तो वो हमारे अपने ही पैसे थे जो कि हमें ही अपने लिए चाहिए थे। तो ये सब तकलीफ हो, मतलब पैसा गया, देखिए हमें मरना है तो हम पैसे लेकर, बैंक अकाउंट लेकर, कपड़े लेकर, घर के कागजात लेकर कब्र में नहीं जाएंगे, लेकिन वो तकलीफ जो होती है ना वो शायद सारी जिंदगी रह जाती है। और कभी कभी इट्स नॉट अबाउट द मनी, पैसे रकम पे नहीं होता कि कितनी रकम दी है, लेकिन वो जो एतमाद है, एतमाद टूटता है, वो आपको ठेस पहुंचाता है, चाहे वो आपके अपने भाई बहन पे हो। बहुत सारे ऐसे फैमिली इश्यूज है, क्योंकि मैं खवातीन के साथ काम करती हूँ, सगे भाई ने लिया हुआ है, सगे बहनोई ने लिया हुआ है। अच्छा, ये जो नंदोई बहनोई नंद, ये जब ये उधार लेना तो फिर आपको वो समझ नहीं आता कि यार मैं बहनोई से कैसे उधार मांगू, या बहन का घर खराब होगा, मैं नंदोई से कैसे उधार वापस लूं, मेरी बहन का घर खराब होगा। तो ये औरतों को आगे कर देना, बच्चों के साथ पहुंच जाना, और फिर ये कहना कि आपके पास तो इतनी गाड़ी, आपकी कामयाबियों को गिनवाना। ओह माय गॉड, ये होता है उधार मांगते वक्त कि आप, हम उनसे मांग रहे कि तुमने लिया, तुम्हारे घर के हालात अच्छे हो गए, अब हमें वापस कर दो। हमारे भी बच्चे चीजें क्यों, आप अपनी के पास गाड़ी तो है, आपकी बीवी ने ये कपड़ा पहना, आपकी बीवी ने उस फलाने ब्रांड का कपड़ा पहना जो इतने का था, तो मतलब कि आप लेवल क्रॉस कर जाते हैं, फिर ये भूल जाते हैं कि आपका वो एक भाई है या वो बहन है या उसकी भी अपनी कमाई है, अल्लाह ताला ने अगर उसको ज्यादा नवाजा है तो भाई बहनों को दे रहा है, रिश्तेदारों को दे रहा है, दुख तकलीफ में दे रहा है। लेकिन मेरा कंसर्न ये है कि जैसे कि एक पॉलिसी है ना कि पैसों से आप रखे ही नहीं, शुरू से ही मना कर
दें, जैसे कि अच्छा ये पैसे हैं, चीजों में भी होता है। आपको याद है मैं केक बिजनेस करती थी, तो यार तुम 4 पाउंड का बना दो, 4 पाउंड के पैसे ले लो, 2 पाउंड जो है ना वो ऐसे बढ़ा दो, तो ये भी एक उधार है, ये भी एक कर्ज है। ये तो गलत है कि आपका मटेरियल लग रहा है, आपकी चीजें लग रही हैं, आप अपनी खुशी बनाने के लिए उस चीज को बढ़ा तो दिखा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर जो इन्वेस्टमेंट लगी है तो वो पैसे नहीं है। एक्चुअली जो लोग इस चीज पे बिलीव करते हैं ना कि जो उधार जो है वो आपने देना है, वरना अदरवाइज ऊपर जाके आपको देना पड़ेगा, क्योंकि उधार जो है वो मुझसे ना, एक दफ़ा मैं लाहौर में थी तो मोइन अख्तर का स्टेज शो चल रहा था, तो मोइन ने अपना फ़ोन मुझे दे दिया कि अगर कोई फ़ोन आए तो आप अटेंड कर लेना। तो मैं उसका फ़ोन मेरे पास था, तो भाभी का फ़ोन आया कराची से ना, तो भाभी ने कहा कि वो जो कार्ड है वो मेरा चल नहीं रहा, तो वो समझी कि वो, मैंने कहा भाभी मैं गजाला बोल रही हूँ, तो कहने लगी हाँ मुझे इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत है। तो मोइन का है, मैंने कहा वो तो स्टेज पे हैं, तो कह रही है वो क्रेडिट, अब शाम का टाइम है, बैंक में से नहीं रहे, और वो जो कार्ड है वो नहीं चल रहा, पता नहीं क्या हुआ है उसको, तो मुझे फ़ौरन पैसों की ज़रूरत है। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं है, मैं अभी आपको घर पे फ़ोन करती हूँ, ड्राइवर आपको पैसे दे आएगा। तो मैंने अपने घर फ़ोन किया, वहाँ पे ड्राइवर के साथ मैंने पैसे भिजवा दिए। जब मोइन का स्टेज प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो मैंने मोइन को बताया कि भाभी का इस तरह फ़ोन आया था। कहते क्या हुआ? मैंने कहा वो कुछ उनको इमरजेंसी थी, पैसे चाहिए थे और वो कार्ड नहीं चल रहा था। तो कहता अच्छा अच्छा ठीक है मुझे दो। मैंने कहा नहीं मैंने भिजवा दिए, कोई मसला नहीं। कहता अच्छा ठीक है तुम मुझे बता देना, मैं तुम्हें दे दूँगा। तो ये बात ख़त्म हो गई। उसके बाद ज़ाहिर है कि काम हुआ, मैं वापस हम लोग इधर आ गए, काम शुरू। आप सोचें कि 4 साल के बाद मोइन एक दिन मेरे पास आया और मुझे कहता है मुझे एक बात बताओ, मैंने आज एक ख्वाब देखा है। मैंने कहा क्या ख्वाब देखा है तुमने? कहते मैंने ख्वाब देखा कि मैंने तुम्हारा उधार देना है। मैंने कहा नहीं तुमने तो मेरा कोई उधार नहीं देना। कहता है सोचो कभी लिया हो। मैंने कहा मुझे तो बिल्कुल भी याद नहीं है मोइन कि तुम मुझसे क्यों पैसे लोगे, क्या वजह है जो तुम मुझसे पैसे लोगे? कहता है गजाला सोचो, ऐसा तो नहीं हो सकता कि बिला वजह का। और फिर सोचा, याद आया, तो मैंने कहा हाँ लाहौर में एक दफ़ा ऐसे भाभी का फ़ोन आया था, तुमने नहीं भाभी को मैंने भेजे थे। कहता है हो गई ना बात, अब ये मैं ऊपर जाके तुम्हें कैसे वापस करता। हाँ ये बात है। और उसने मुझे उसी वक्त पैसे निकाल के दिए और कहा कि इस तरह की चीज जब कोई आपसे लेता है तो खुदा के लिए तेरे आगे हाथ जोड़ों के मांग लिया करो, क्योंकि ये उधार है और ये मैं ऊपर जाके तुम्हें वापस नहीं कर सकता। कुछ लोग वाकई जनरली भी भूल जाते, पर कुछ लोग कुछ छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते कहीं मत जाइए। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक में क्योंकि हम बात कर रहे हैं उधार के हवाले से, और डॉक्टर लाइबा जिनका तो काम ही जनाब डर्मेटोलॉजिस्ट है, इनके पास क्लाइंट्स आते हैं और किसको शौक नहीं होता कि उनकी स्किन अच्छी हो। मुझे बताएं कभी ऐसा हुआ कि किसी सेलिब्रिटी ने आपके पास आए हो और आपकी सारा सर्विसेज लेके बाद में आपको पैसे देना भूल गए कि अच्छा मैं भी देती हूँ? हाँ प्लीज ऑफ कोर्स नाम बता दो। मैं नहीं कर सकती, कोई 2 नाम बता दो ताकि शो 15 दिन तक वायरल। ये मैं नहीं कर सकती, लेकिन बहुत बड़े बड़े नाम हैं। उनमें से अभी कुछ हम डिस्कस भी कर रहे थे, बट बहुत बड़े बड़े नाम। से नाम आता है अल्लाह खाता आखिर। कितने अच्छा सबसे ज्यादा अगर मैं अमाउंट पूछूं तो कितनी बड़ी अमाउंट का धार आपसे या आपसे सर्विसेज ली है किसी सेलिब्रिटी ने? आई थिंक लैक्स में। अब वो मैं अगर बताऊंगी it will be too much, but over 5 बता तो दो बड़े आराम से प्लीज बता दो। क्या पूरी शक्ल तब्दील करा दी? इंसानियत के लिए बता दो ताकि आइंदा कोई ऐसी गलती ना करे। आप पहुंच ही गए हैं बस। और हमें ब्रेक में ही बता देना ताकि हम उनको धार ना देना, क्योंकि ऐसे लोग सिर्फ ये नहीं कि आपको डेंट लगाएं, वो हमें भी जो है तुम्हारे लिए वो है माँ और मेरे हमारे क्लास में बैठे हैं कोड वर्ड में सब बातें चल रही हैं। जी मेरी एक कज़न है, उसको पैसे चाहिए थे। उसने मुझसे बात की, कहने लगी कि कुछ पैसे चाहिए, हम लोग घर बना रहे हैं तो पैसे कम हो गए हैं तो थोड़े हेल्प कर दो, फिर इंशाल्लाह अभी तो नहीं दूंगी, लेकिन कह के उसने कहा कि मुझे तकरीबन 6 महीने साल लगेंगे तो मैं वापस करते हुए पहले से बता दिया। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है यार, दे देना। पर कहती ठीक है। खैर उसने पैसे ले लिए, 1 साल गुजर गया, उसने मुझे पैसे नहीं दिए। 1 साल के बाद मैंने पहले उसने मतलब पहले ही कह दिया, तो इसलिए मैंने उसको फ़ोन नहीं किया, ना ही मैंने उसे मांगा, जब मिले मैंने नहीं मांगा। 1 साल के बाद मैंने उसे कॉल की, मैंने कहा यार वो क्या नाम लेते हैं, पैसे तुमने लिए थे तो वो मुझे दे दो, मुझे चाहिए। कहती क्यों, तुम्हारे लंदन के टिकट आ जाते हैं तो मेरे पैसों से तुम्हारा घर चलेगा।
میں مطلب میرا فون جو ہے نا میرے ہاتھ کانپنا شروع ہو گئے سیریسلی کہ کیونکہ آپ کسی کو اتنا مطلب کہ آپ 1 سال تک اگر کسی سے بات نہیں کرتے نہ کہتے ملتے تو ظاہر ہے خاندان میں تو ملتے تو رہتے ہیں نا. تو ایک سب کہتی ہے کیونکہ میرے پیرنٹس لندن میں رہتے تھے تو میں جاتی رہتی تھی تو مجھے کہتی ہے لندن کے ٹکٹ آ جاتے ہوں تو اس سے تمہارا گھر ان پیسوں سے چلے گا میرا. اچھا لوگوں میں آڈیسٹی ہوتی ہے. کبھی ایسا ہوا کہ کسی سے آپ نے, اچھا ملک راشد صاحب ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں مدیہ ملک راشد بول رہا ہوں. ماشاءاللہ اس پروگرام ہمیشہ آپ کا بہت اچھا ہوتا ہے اور بہت اچھے ٹاپک ہوتے ہیں. بہت شکریہ اور بہت انفارمیشن بھی ملتی ہے اور بڑے انٹرٹیننگ بھی ہوتے ہیں اور کچھ میں تو کتارسس بھی کرتے جیسے آج کا شو. وعلیکم السلام. جی بالکل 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 ہے. اچھا اس میں تھوڑا زندگی کی حقیقتیں ہیں, ہر انسان نے لیا ہوتا ہے یا دیا ہوتا ہے. میری بھی زندگی میں کچھ واقعات ایسے ہوئے کہ جو قریبی دوست احباب ہیں کبھی ان سے لیا ہے یا کسی کو دیا ہے تو وہ پھر دوبارہ سے اس طرح تعلق بھی نہیں رہتا انسان کا. میرے ایک دوست تھے بیچارے, ان کی پھر بس اللہ تعالیٰ بخشش کرے ڈیتھ ہوگی بیچارے, میں تو پھر معاف کر دیا. لیکن بات یہ ہے کہ تھوڑا سا نا اس میں بہت ساری چیزیں ایسی بھی آتی ہیں مدیہ کہ یہ ماحول جو ہے ہم لوگوں نے کچھ ایسا بنا دیا ہے. میں پہلے بھی ایک بار کوٹ کر چکا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ہے کہ وہ بازار سے گزر رہے تھے اور ان کا ایک قصاب نے ان کو آواز دی کہ یا علی آج جانور بڑا اچھا ہے, گوشت بڑا اچھا ہے, آپ لیتے جائیں. تو حضرت علی نے جواب دیا نہیں آج میری گنجائش نہیں ہے, میں لے نہیں پاؤں گا. تو قصاب نے کہا کہ ایسا کریں آپ ادھار لے لیں پھر دے دیجیے گا. تو بہت ہی پیاری بات انہوں نے کی کہ اب میں یہ ادھار اپنے پیٹ سے کیوں نہ کر لوں. بالکل بالکل. تو یہ واقعات یہ دیکھیں, یہ سمجھنے کے لیے ماشاءاللہ بہت اچھے واقعات ہیں. ہمیں نہیں مانگنا, ہم لوگوں کا سٹائل آج کل لائف کا ایسا ہے کہ ہماری جیب میں اگر 100 روپے تو ہم چاہتے ہیں 200 روپے خرچ کر دیں. بالکل بالکل. کسی سے مانگ کے کیوں نہ خرچ کر دیں. صرف ایک پہلو ہے جس پہ آپ لوگوں کی میں ڈسکشن بھی چاہوں گا کہ جو ہم لوگوں نے آج کل جو اشفاق صاحب کہا کرتے تھے اپنے ڈراموں میں بھی تحریروں میں کہ جو ناجائز دولت جتنی باہر دندناتی پھرے گی نا اس سے لوگوں کی خواہشات کا کلا کما ہوگا یا وہ بیچارے اس سے ان کی جو علمی ایک پیدا ہوگا, وہ لوگ اس سے خواہش کریں گے کہ ہم کہیں سے پکڑ پکڑ کے اپنی خواہشیں پوری کریں. یہ چیزیں معاشرے میں ڈسکریج نہیں ہوں گی تو لوگوں کی خواہشیں پوری نہیں ہوں گی تو پھر یہ کام خراب ہوگا. ویسے آپ نے بات بالکل صحیح کی. اس میں مدیہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم بحیثیت قوم اپنے چینلز پہ بھی لوگوں پہ بہت زیادہ ہم کہتے ہیں ہمارا کھانے میں بھی لیوش سٹائل ہو, پہننے میں بھی ہو, ہم جو فنکشن کریں اس میں بھی لیوش ہو. جو لوگ بیچارے افورڈ نہیں کر پاتے ان کی بڑی ڈسکریجمنٹ ہوتی ہے, ان کو کام نے ایڈجسٹ کرنا ہے. ہم تو اتنا تیز بھاگ رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. اور یہ تو سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگ تو آج کل صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے, نہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے. آپ ادھار کی بات کر رہے تھے کہ جی لوگ اکثر میں لوگوں کو دیکھتی ہوں کہ ادھار مانگا ہوتا ہے لوگوں سے اور بڑی لیوش لائف سٹائل گزارے ہوتے. تو اگر اپنے ملک میں بھی دیکھیں تو ہمارے جو سیاستدانوں کا لیوش لائف سٹائل ہے اس کو دیکھ کے بھی کہیں سے نہیں لگ رہا ہوتا کہ جی یہ وہ ملک ہے جس نے اتنے ادھار پکڑے ہوئے اور ابھی وہ ادھار واپس کرنے ہیں. سیاستدانوں نے ملک سے ادھار پکڑے ہیں. بلکہ ہم لوگ روڈ پہ ہوتے ہیں تو ہم اکثر کہتے ہیں کہ لوگوں کا رش دیکھو ہوٹلز پہ اور مالز میں, اور ملک غریب ہے. تو وہ انڈائریکٹلی ہم اپنے آپ کو ہی یہ بات بول رہے ہوتے ہیں کہ ہم غربت ہے. اور یہ بالکل صحیح بات ہے کہ انسان کو پہلے ہی پتا ہوتا ہے. ہماری اپنی فیملی میں 2 بچے میرے میاں, مجھے پتا ہے ہماری کتنی چادر ہے. تو اگر ہم اپنے بچوں کو بچپن سے ہی بتائیں گے نا کہ چادر دیکھو, چادر سے بھی 2 قدم, 1 پیر نہیں 2 پیر کم رکھو, تاکہ جب تم کو تکلیف ہو, جب تم کو ضرورت پڑے دکھ کے وقت, تو تمہیں تب اس وقت کسی ادھار مانگنا نہ پڑے. سامنے اور ہم نے ایسے کتنے دیکھے, میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی. اکثر ایسا ہوتا ہے, میں نے ایک بار اپنے ایک دوست کو ادھار دیا, اس نے مجھے کہا مدیحہ میرے اپنے امپلائیز کو پیسے دینے ہیں, اس کے ساتھ جو ٹیلرس ہیں اس کو پیسے دینے ہیں, میرے پاس پیسے نہیں ہے. وہ اچھا میں نے ان کو پیسے دے دیے. اس نے کہا مجھے بھی سیلریز دینی سب کی. اور وہ اتنی پریشانی سے وہ آئی نا کہ میں ہوگی, میں نے کہا یار یہ روئے نا, جس کی حالت بری ہوئی تو پیسے دے دو. اچھا دا ویری نیکسٹ ڈے میں نے دیکھا کہ اس نے اپنی اسکول کی فرینڈس کو وہ ایک اچھے بڑے جاپنیز ریسٹورینٹ میں سوشی کھانے لے کے گئی ہوئی تھی. سو میں نے دل میں میں نے میتھس کرنے لگی, میں نے کہا اتنی لڑکیوں کو لے کے گئی ہوئی تو اتنا تو جو پیسہ بل آتا ہے اس سے کم تو میں نے ادھار دیا ہوا ہے. سو میں نے اس دن تو نہیں, لیکن میں نے پھر اس کو کئی دنوں کے بعد اس کو بولا کہ بہن تو اتنی اپنی تھوڑی نا شاہ خرچیاں کم کر, کہ تجھے پیسوں کی ضرورت ہے, ذرا کیش فلو کی جو ضرورت ہوتی ہے تو تم نا تھوڑا سا روک کے خرچہ کیا کرو.
اس نے اتنا برا مانا. وہ آئی اگلے دن اور وہ میرے گھر انٹر ہوئی اور اس نے انٹر ہوتے ساتھ مجھے کہا کہ یہ پیسے, اس نے کیش لے کرے کہ یہ تمہارے پیسے, دا وے اس نے وہ پیسے رکھے ہیں سلیب پہ زور سے مارے نا کہ یار تمہارے پیسے میرے پاس ہے, تمہارے پیسے واپس کر دو, تمہیں ضرورت ہوگی. مجھے اتنا برا لگا, مجھے لگا اس نے پیسے لٹرلی میرے دل پہ کوئی ہتھوڑا مار دیے, مجھے برا لگا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے کہا اوکے ٹھیک ہے, بٹ دیٹ واز دا مومنٹ کہ میں نے کہا بھی آئندہ اس کو تو میں نے کچھ نہیں دینا. تو یہ وہ چیز ہے کہ ایسے ہم بہت سے لوگوں کو جانتے ہیں کہ لوگ آپ سے پیسے لے لیتے ہیں, آپ کہتے ہیں یار پیسے چاہیے اور اتنی مجبوری دکھائیں گے, بعد میں پتہ چلے گا وہی شخص آپ کو باہر بیرون ملک ویکیشنز کرتا نظر آ جائے گا. کیونکہ بچوں کو لے کے جانے نا یار, بچے بہت متاثر ہو رہے ہیں, میں نے بچوں کو لے کے جانا, ڈپریشن ہو رہا ہے بچوں کو, 10 سال کے بچے کو ڈپریشن ہو رہا ہے. یہ تو ایک بہت بڑی بیماری ہے. ایسا آپ لوگوں کے ساتھ ہوا کہ کسی نے آپ سے ادھار لیا اور بعد میں آپ دیکھو کسی لگژری پہ اسپینڈ. یہی حیران ہوتی تھی کہ آپ کا, جیسے میں نے مینشن کیا شروع میں, ہمیں نیند نہیں آئے, ٹھیک ہے, لیکن لوگ ٹرپس کرتے ہیں, لوگ گھوم رہے ہیں, لوگ پھرتے ہیں, اور سوشل میڈیا نے اٹس لائک ا بلیسنگ ان ڈسگائز, نظر بھی آ رہے ہیں ہمیں یہ سب کر رہے ہیں, اور ایٹ دا سیم ٹائم ہمارا اگر ہم نے کچھ ڈال دیا تو وہ بھی ایک پرابلم ہے, اس کے پاس ہے اتنا یا آ گیا ہے, یا کیا فرق پڑتا ہے, آپ نہیں, آپ کا حق بن گیا پھر دینا نا, آپ نے پھر دینا ہی دینا. نہیں, وہ پھر اس میں آتے ہیں کہ یار تم تو میڈیا میں کام کرتے ہو, تمہارے پاس تو بہت پیسے ہیں. تو میں کہتی ہوں میں نے, میرے پیسے میرے لیے ہیں, وہ میں نے کمائے ہیں, اپنی محنت سے کمائے ہیں, میرے گھر کے لیے. تو مطلب why should I give it to you? اچھا مطلب یہ طریقہ ہوتا ہے لینے کا. پھر ایموشنل بلیک میل ہوتا ہے کہ پھر دوستیاں بیچ میں آ جاتی ہیں, پھر بچوں کی بیماریاں بیچ میں آ جاتی ہیں. وہ سب طریقوں سے کسی طرح بس پیسے ایک بار لے لیں. اچھا ایسا ہوا کسی نے اپنی لگژری کے لیے لیا اور بعد میں پتا چلا کہ ایگزیکٹلی Okay. That person is still my friend by the way, لیکن میں پھر بھی بتا دیتی ہوں, نام نہیں لوں گی, جیسے تم نے نام لیا. بھائی ہوا یہ کہ اس نے مجھ سے پیسے لیے, اس نے مجھ سے پیسے مانگے, اور اس نے مجھے یہ کہہ کے مانگے کہ امی کی طبیعت بہت خراب ہے اور مجھے نا انسٹنٹلی امیوں کو بیمار کرتے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی, مجھے ان کو انسٹنٹلی لے کے جانا ہے, بٹ مجھے پتا ہے آپریشن ہوگا اور اتنے کا خرچہ ہے, سو ایٹ دا مومنٹ آئی کانٹ افورڈ, اف یو کین گیو می سم تو اب میں تمہیں ریٹرن کر دوں گا, اور میرے پاس ابھی حالات بڑے ٹائٹ چل رہے, چیک نہیں آیا ہوا, ہاں چیک نہیں آیا ہوا, یہ نہیں آیا ہوا. تو میں نے کہا یار اب ان چیزوں میں ماں آ گئی بیچ میں, آپ ایموشنلی اس میں انویسٹ ہو گئے. اب میں ایموشنلی انویسٹ بہت جلدی ہو جاتی ہوں, تو میں ہو گئی, ٹھیک ہے. میں نے اٹھا کے, اور لاکھوں میں دیے تھے میں نے اس کو اس وقت, تو میں نے اٹھا کے بھیج دیا. جب میں اس سے ملی دوبارہ, مطلب ہم لوگ, اچھا تو آپ بھاگ بھی نہیں سکتے نا, آپ نے ٹرانسفر کرنے ہیں, یہ بھی یار میرے پاس کیش نہیں ہے, اب تو آن لائن ٹرانسفر کر دو, آن لائن وہ آپ نے کر دیا, ٹھیک ہے. اب اس کو یہ بھی پتا ہے کہ میری آن لائن ٹرانسفر کرنے کی لمٹ کیا ہے, تو تم 2 دن میں کر دینا, آج اتنے اور کل اتنے, ٹھیک ہے. تو وہ واقعی میں نے کر بھی دیا. جب میں اسے دوبارہ ملی تو اس کے ہاتھ میں نیا آئی فون تھا, اور میں دیکھو یہ کب لیا یار, ابھی تو لیا ہے وہ, میں کافی عرصے سے سوچ رہا تھا موبائل فون چینج کرنے کا. تو پھر میں نے اسے کہا یار یہ تو کافی ایکسپینسو ہے, تو آنٹی کیسی ہیں, مطلب میں نے نیکسٹ بات اس سے کہ آنٹی کیسی ہیں, کیا ہوا امی کو, میں نے کہا وہ یو ٹولڈ می کہ پگلے یادداشت چلی گئی. ہاں ایگزیکٹلی, نہیں یہ لوگ جھوٹ بول کر جو ہے نا, جھوٹ بول کے میں نے ہاسپٹل سے وہی آئی فون لینے کے لیے آپ سے پیسے ایگزیکٹلی, تو وہ اس کا آئی فون جو تھا نا وہ بیسکلی میرا تھا. That iPhone was mine. That was my money. But was so helpless. That person is still my friend, but a very distant one now. پیسے دیے واپس اس نے, وہ آپ نے فون, آپ فون کا واپس لے لینا, کیونکہ میں فیصل سے فون بھی نہیں کروا سکتی تھی نا, اس کو فیصل کا تو پتا تھا, وہ ریکوری ہے نا میری فیصل. تو پھر آپ کی میاں نے کال نہیں کی, کیسے کرتا, اس کو تو پتا تھا, اس کو یہ ہسبینڈ, یہ دوست ہے نا, وہ ریکوری وہاں ہوتی ہے جن کا نہیں پتا ہوتا. اوکے اوکے, تو یہ ابھی دوست ہیں آپ کے, ابھی تک ڈسٹنٹ فرینڈ ہے, اب میں نے خود ڈسٹنس. گل باور ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مدیحہ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک, آپ ٹھیک ہیں؟ زبردست پروگرام کر رہی ہیں بھائی, ماشاء اللہ, بڑے وہ کہتے ہیں نا وہ ڈبکی رکھنے والے پروگرام کر رہی ہیں آپ. بالکل بالکل. تو ہوا یہ کہ میری بہن کی دوست ہے, اس نے مجھ سے 15 سال پہلے 20,000 روپے لیے تھے, ٹھیک ہے. ان کا یہ کہ میاں بیوی دونوں ارن کرتے ہیں, پلس یہ کہ ہر ہفتے 2 ہفتے بعد فارم ہاؤس جاتے ہیں, بچوں کی سالگرہیں مناتے ہیں, جب دیکھو تب ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں, ان کا اسٹیٹس لگا ہوا ہوتا ہے. لیکن جب بھی ان سے پیسے مانگو تو وہ یہی کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا کام نہیں ہے, یہ نہیں ہے. بہن میری جو بیمار ہے, ان کو کینسر ہے, تو ان کو پیسے دینے پڑتے, مطلب کوئی نہ کوئی وہ بہانے بنا دیتے ہیں.
तो नाराजगी का इजहार किया तो बड़ी मुश्किल से उन्होंने 2000 रुपए भेजे और कहने लगी नहीं 20,000 नहीं थे आपके 15,000 जीरो काम कर दिया, मतलब कि पैसे भी कम कर दिए और इतना परेशान। पहले मैंने कहा इनको छोड़ दूं, फिर मैंने कहा छोड़ तब देती जब वाकई वो डिजर्विंग होते। अब तमाम कहानियां तो उनकी पूरी हो रही हैं, दुनिया जहां की एंजॉयमेंट हो रही है, लेकिन पैसे देते वक्त उनका ना काम चलता है ना उनको मौत पड़ी होती है। उसके लिए क्या किया जाए? मैंने कहा और जो गेस्ट आपके बैठे हुए उन सबको बहुत बहुत सलाम भेज। भैया आपने वैसे गुल साहिबा ये बैठी में इनके शौहर फोन करके आपको रिकवरी करा 20 साल बाद 20,000 रुपए इज नॉट 20,000 रुपए, अप्रोक्सीमेटली 15 लाख रुपए। मुझे तो लगता है कोई लाख तो उसकी आप कहानी के मुद्दे पे नहीं जा रही हैं। 20 साल बाद 2,000 रुपए दिए। एग्जैक्टली, क्योंकि 15 साल पहले अगर देखा जाए तो डॉलर वाज लाइक 90 समथिंग, ठीक है, और अब डॉलर आप देख लीजिए 285 पे फ्लक्चुएट करो तो आप उससे अंदाजा लगा लें कि क्या। अच्छा, एक तरीका और है, मैं सबको बता दूं, यू नो। जी ये मतलब एक तरीका है, लेकिन कॉपी पेंसिल और ये मैंने सीखा है जहां से मुझे लगता है ना कि यहाँ से कॉल मुझे बार बार इसलिए आ रही है बिकॉज दैट पर्सन वांट्स मनी। एक तो सबको जब पैसे चाहिए होते हैं तो मुझे फोन कर, तो मैं पता है क्या उठाती कहती हूँ, यार बहुत चेक्स फंसे हुए यार, पता नहीं कब आएगा, इतनी मुझे चीजें करनी है, कैसे करूंगी, पता नहीं कैसे। अपना रोना डाल दो, अपना रोना डाल दो, अपने रोने के बदले पैसे मांग रहे हो 2,000 रुपए ज्यादा करके उनसे मांग लो। लेकिन मुझे बताएं, अच्छा ये गुलबावर आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया, लेकिन मेरी जान यहाँ तो ऑलरेडी ऐसे लोग बैठे जिनके अपने उधार रिकवरी में, वो खुद रिकवरी में, वो आपकी क्या बताएं। लेकिन भाई ये बड़ी खौफनाक सी चीज़ है। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं कि अगर वो बहुत प्यारे दोस्त होते हैं, ऐसे भी होते हैं कि जिनको आपने उधार दिया होता है ना, उनको जरूर चाहिए होती है, तो जब वो आपको जब बहुत जल्दी वापस कर रहे थे तो आपको लगता है यार इन दोस्त नाराज तो नहीं हो गया। अच्छा, ये भी एक फीलिंग होती है यार इतनी जल्दी नहीं यार अभी मुझे नहीं चाहिए, मैंने भी मांगे भी, मैंने कहा ओ भाई नहीं पैसे आ गए मेरे पास, मुझे पैसे होता है ना, जिम्मेदारी होती है ना, जिम्मेदारी के लिए लिया था, काम पूरा हो गया, वापस ले लो। नवीन, यूजुअली जो लोग फिल्म बनाते हैं वो बहुत उधार, ये मुझे क्योंकि अभी आप ड्रामा बनाने के लिए भी लेते हैं, ड्रामा बनाने के लिए, और क्योंकि अभी आप रिसेंटली आप अपनी फिल्म बना रहे हैं, आप क्योंकि ठीक है आप प्रोड्यूसर भी हैं, ठीक है, तो ऐसा हम हुआ पास में कि कोई फिल्म बना रहा था, तो उन्होंने मेरे मियाँ से कहा हमें मिलना है, तो मेरे मियाँ गए खबरदार तो वो मेरे मियाँ से मिले, तो उन्होंने मेरे मियाँ से कहा यार मुझे पैसे चाहिए, तो तुम ऐसा करो तो पैसे डालो तो इंशाल्लाह प्रॉफिट आएगा, तो फिर ऑफ कोर्स आई विल गिव इट बैक टू यू। अब मेरे मियाँ क्योंकि इतनी जल्दी बात हो गई, तो मेरे मियाँ आगे मुझे भी कह रहे हैं कि मैट वो क्यों, उन्होंने कह रहे प्रॉफिट आएगा तो तुमने भी पैसे इन्वेस्ट करे तो तुम भी कर दो। मैंने कहा ना मैं करूंगी ना आप करोगे। मैंने कहा ये इस तरह के पैसे कभी वापस नहीं आते, क्योंकि मैंने उससे पहले किसी की ऐसी स्टोरी सुन ली थी उस आदमी के लिए। हाँ, तो वो वरना मेरे मियाँ वो टोटली सोल्ड के नहीं, मुझे ऐसा लगता है एक तो आपको फिल्म दूसरों के पैसों से नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि फिल्म इतना ब्लाइंड बिजनेस है कि आपको नहीं पता कि किस तरह से पैसे वापस आएंगे। फिल्म में आप हमेशा तब इन्वेस्टमेंट करें जब आपको पता हो कि आपने किस तरह से किस एंड से फिल्म रिकवर कर लेनी है, लेकिन किसी और के पैसे से फिल्म नहीं बनानी चाहिए कभी भी। स्पॉन्सर नहीं लेते आप? स्पॉन्सर नहीं लेते? स्पॉन्सर कौन करेगा? टाटा रख दिया अपने बीच उसका कुकिंग ऑयल रख दिया दिखाने के लिए, उसमें पकौड़े चल रही हैं। ना होने के बराबर वो स्पॉन्सरशिप्स होती हैं। देखें एक फिल्म तो होती है, वो आपको समवेयर कोई 8 से 10 करोड़ रुपए कॉस्ट रहती है, तो 20 लाख रुपए आपके लिए क्या फर्क पड़ जाएगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो 20 लाख रुपए बस एक ऐसा होगा कि वो सरदर्द हो जाएगा। नहीं सही से दिखाया नहीं, सरदर्द नहीं होता। वो ये होता है कि आप फिर उसको आपको जस्टिफाई भी करना होता है, उनको बताना भी होता है कि स्पॉन्सर फिर वो आखिर तक आपने मरने तक 15 पास मांग रहे होते हैं उनके खानदान वाले, तो वो भी एक मसला होता है। तो इसलिए आप जितनी औकात है उतनी एक अपनी काम करें और निकल जाएं। ड्रामे में सेफ बेट इसलिए होती है कि फिल्म ड्रामा तो टीवी ने खरीदना ही है ना, तो ड्रामा खरीदना है तो आप अगर किसी से पैसे लगा भी रहे हैं तो वो आपको पैसे आ ही जाने हैं। ठीक है नवीद, ये जो फिल्म है फिल्म सिनेमा में लगनी है, फिर आगे जो सिनेमा में सिर्फ लगनी नहीं है, सिनेमा में लगाने के भी पैसे देने हैं ना। एग्जैक्टली, उसके पैसे हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स के पैसे हैं, फिर उसके सारा वो प्रॉफिट मार्जिन वो भी सारे, फिर आपने किसको किस तरह से बेच रहे हैं, फिल्म कैसे करनी है। क्योंकि देखें फिल्म एक ऐसी चीज है, आप एक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करते हैं। आपके फिल्म के रोज आपके फिल्म के 200 लोग आपके सेट पे होते हैं, एक्टर्स माइनस, तो वो उनके रोज का जो आपके डेली वेजेस हैं, फिर आपकी जो टेक्निकल के पैसे हैं, फिर आपके एक्टर्स के पैसे हैं, वो सब आप एवरी डे क्लियर कर रहे होते हैं। मुझे लगता है कि उधार अक्सर जो है ना वो अपनी नहूसत लेकर आता है। अगर आप उधार है तो वो आपके तो आपने क्योंकि उधार नहीं है तो आई एम श्योर कि इंशाल्लाह मेरे भाई तुम्हारी फिल्म बहुत चलेगी, तुमने कोई उधार नहीं लिया। वेरी गुड मिसेस मुसर्रत, क्योंकि आज मेरा शो ही ऐसा है कि दुखती रखते अपने लोगों के हाथ रखती है। मिसेस मुसर्रत हमारे से चुन्नूर से कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम मदीहा, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। आप ठीक हैं? जबरदस्त प्रोग्राम चल रहा है जी, बहुत लोगों की दुखती रख पे आपने हाथ रखा हुआ है। हाँ।
अच्छा, तो मैं भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगी। जी जी। हम लोग भी उधार देते हैं, मैंने जॉब भी की है, तो मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा डिफरेंट है। मतलब लोगों को जब मैं उधार देती हूँ ना, तो मुझे ये होता है कि अगर तो ये आसानी से 1-2 दफा में दे देते हैं तो ठीक है, अदरवाइज मुझे उनसे निकलवाना जरूर होता है। मैं ये तय करके बैठी भी होती हूँ कि इनसे निकलवाना है, यार इनको खाने नहीं देना। वेरी गुड, वेरी गुड, अपने पैसे वेरी गुड। उसके लिए मुझे ये होता था कि मैं भी देखती थी कि इनके साथ कैसे टैकल किया जाए ना। तो पहला तो ये होता था कि जिस वादे पे उन्होंने हमसे उधार लिया, उस वादे पे जरूर उसको याद दिलाना है कि जी आज वादे की डेट है, आपने उधार लिया था तो आप मुझे पैसे दीजिए। ठीक है, अच्छा, तो मैं उसको फिर ये याद दिला दी, देखो भी कर्ज अगर आपने लिया है तो आपने इस डेट पे वापिस करना है, अदरवाइज ना आपका नमाज कबूल है ना आपका रोजा कबूल है। ठीक है, आप मुझसे मजीद अगर आपके पास गुंजाइश नहीं है तो आप मुझसे मजीद टाइम ले लें। अच्छा, उन्होंने टाइम ले लिया, 2 दफा ले लिया, 3 दफा ले लिया, अब होता क्या था, फिर भी वो नहीं दे रहे ना, तो मैं ये देखती थी कि ये जो है ना, ये कितने लोगों में खड़े हुए हैं। ठीक है ना, वो उन लोगों के दरमियान जाके मुझे ये बात अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन मुझे ऐसा करना पड़ता था उसको सबक सिखाने के लिए कि हाँ भी जरा इधर आओ ना, जरा मेरी बात सुनो ना। तो वेरी गुड। तो वो जनाब आते थे और मैं कहती थी हाँ भी जरा थोड़ी लाउड आवाज में, तुमने उधार लिया था मुझसे वापिस नहीं किया तुमने अभी तक। अच्छा, वो इतना छटपटा जाते थे एकदम से, यार ये क्या हो गया, इतने सारे लोगों की बात हो गई। तो इस तरह से जो है ना, मैंने अपनी बहुत सी जो मेरी जूनियर टीचर्स थी, उन्होंने, एक टीचर ने तो पूरे कॉलेज से उधार लिया हुआ था, और उन्होंने फिर जब मैं वाइस प्रिंसिपल बनी तो सबने आके मुझे बताया कि जी इन्होंने मुझसे भी उधार लिया हुआ है, इन्होंने मुझसे भी उधार लिया हुआ है, इन्होंने मुझसे भी उधार लिया हुआ है, और ये पकड़ाई नहीं दे रही है। तो मैं फिर उनके ऑफिस में पहुंच गई, मैंने कहा भी ये क्या मसला है, इतने इतने लोगों का आपने उधार देना है तो आप दें। जी मैम दे देंगे ऐसा। लेकिन मैंने फिर वही तरीका अख्तियार किया, मीटिंग में बैठी होती थी तो मैं उन्हें कहती थी कि जिसने जिसका उधार देना है वो दे दें, अदरवाइज मैं अगली मीटिंग में बाय नेम उनसे उधार वसूल करूंगी उस बंदे का ना। तो ये सारी चीजें करके आप यकीन करें मेरे पैसे कभी भी नहीं डूबे, ना मेरे मियाँ के डूबे, ना कभी मेरे डूबे, ना मैंने अपनी किसी टीचर के पैसे डूबने दिए। क्या बात करवाई मैंने ना। आए सदके जाओ मिसेस मुसरत, अब मेरी जिंदगी में आप ही की कमी है। आप मुझे इतनी देर से मिली, जिंदगी से ये गिला है मुझे। नंबर लो, अगले शो पे बुलाओ। आप इंटरेस्टेड हैं अगर किसी और जॉब में तो प्लीज मेरे क्लिनिक में बैठ जाए। आपकी इतनी हाई डिमांड है, मैं आपको बताऊं आज है महीने की 31 तारीख, तो ये वो डेट है कि इसमें ना, क्योंकि लोगों ने उधार भी पकड़े होते हैं और वादा लोगों से किया गया होता है कि आपको ये पहली अपील को ना। तो अब इस वक्त जो लोग हैं ना, बहुत सारे वैसे भी छिड़े बैठे हुए हैं, छिड़ गए लोग अच्छा भी हमारे भी जो उधार की जो डेट है वो वापस आने वाली है। अच्छा, कोई ऐसा तरीका रिकवरी का आप, मुझे लगता है समय ये आप में पोटेंशियल है। अच्छा, बी माय मिसेस मुसरत। कैन डू दिस। असल में मेरा जो कंसर्न है ना वो यही है कि मैं पहले ही दफा में ही मना करती हूँ। मतलब मुझे ये बात बुरी लगती है, द आर्ट ऑफ सेइंग नो। ये मुझे सिंपल ही होता है कि जब मैं पूरी बात सुन लेती हूँ, मैं कहती हूँ देखें मुझे पैसे, मैं अपना तो कमाती नहीं हूँ, पहली चीज तो यही होता है। मेरा बिजनेस है वो अर्न करता है, तो मुझे उनको बताना पड़ता है कि मैं किस रीजन से पैसे निकाल के आपको दे रही हूँ, और मेरी बिजनेस की ये पॉलिसी ही नहीं है कि हम आपको उधार दें। तो इसलिए मैं बाउंड होता हूँ, मैं आपसे माजरत करती हूँ कि मैं नहीं कर सकती। हाँ, कोई फिजिकल आपको मेरी हेल्प की नीड है या कहीं आपको मुझे लेके जाके मैं कहीं बात कर सकती हूँ, आपके काम को आसान कर सकती हूँ, तो बताइए, आई एम अवेलेबल। ओह, ये आई लाइक इट। तो ये क्लिप एडिट करके हम सबको तो ये इससे ये होता है कि दूसरे वाला आदमी को आपने बावर करा दिया कि आप एक सिंपल प्रोसेस हुआ ना, हमें सैलरी मिलती है, हमें चेक मिलता है, हम चेक डिपॉजिट कराते हैं, एक प्रोसेस है ये। तो आप अगर किसी भी कंपनी के पेटी कैश से भी निकालेंगे तो आपने उस बंदे को बताना तो है ना कि ये रीजन क्या है। अगर आप पर्सनल भी निकाल रहे हैं तो वो आपसे पूछेगा, उसका बैंक, उसका सिस्टम खराब होगा। मेरा पेटी कैश नहीं है ना, मेरा उस तरह का सिस्टम है,
लेकिन फिर भी मुझे दूसरों को मना करना कि उनको जलील भी फील ना हो, वो इंसल्ट भी फील ना करे, उनके वकार भी वही रहे, हमारा रिलेशन भी वही रहे, और आप बहुत नीट एंड क्लीन तरीके से आप उनको मना ये आपने बुरे एक्सपीरियंस से सीखा, लेकिन अक्सर जो लोग हैं वो आपसे पैसे लेके लिटरली आपसे बात करना खत्म कर देते हैं, आपसे मिलते हैं, आपको अवॉइड कर रहे एक चीज और लगती है कि आप उधार वापस भी कर देते हैं ना, जैसे फॉर एग्जांपल आप कभी लेते हैं, आप ले लेते हैं अपने घर वालों से ले लेते हैं, अगर आपको हम शायद बता नहीं पा रहे लेकिन हम सब भी लेते हैं, अपने शौहर से भी लेते हैं, अपने माँ बाप से भी लेते हैं, अपने भाई बहन से, तो उनको भी देते हैं और हम उन्हें वापस भी कर देते हैं। नहीं, ये वो उधार होते हैं जो हम शायद कंसर्न भी नहीं करते, लगता है शायद तुम्हारी जिंदगी का ये हिस्सा है और हम उनको उधार में ले, लेकिन मुझे लगता है मैं उधार जो लोग लेके भाग जाते हैं या जो लोग वक्त से पहले भी दे देते हैं, वो रिलेशन तब भी खराब हो जाता है। अच्छा, एक तरह से उधार देने का सबसे ज्यादा दुख जो है ना, वो मुझे इस चीज का होता है कि जब कोई नौकर आता है, कोई कुक आता है, कोई भी होता है ना, तो वो उधार मांगता है कि जी बाजी मुझे 2-3 महीने की साथ ही कार्रवाई डालते हैं। हाँ, आते ही 2 महीने। अब इतनी तकलीफ होती है ना कि अगर 2 महीने का उधार दे दिया तो इसने देना तो है नहीं है, और अगर नहीं देंगे तो काम छोड़ के चला जाएगा। मतलब इतना आपको ब्लैकमेल करते हैं ना नौकर के, मैं आपको बता नहीं सकती। और जो स्पेशली जैसे अगर बच्चों की नैनीज वगैरह जो होती हैं वो आपको बहुत ऐसे आपसे उधार लेती हैं और आप उसमें ना परेशान हो जाते हो, क्योंकि और स्पेशली अगर आप वर्किंग वुमेन हो तो ऐसे लोग आपको बड़ा मैनिपुलेट करते हैं, जैसे आपने बात की ना शेफ, बच्चों की नैनी, वो ऐसे टाइम से आपको ये नैनी वाला एक्सपीरियंस मेरे साथ है। हाँ, एक छोटी सी ब्रेक के बाद हाजिर होते, कहीं मत जाइएगा। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जनाब। आज क्योंकि हम बात कर रहे हैं उधार के हवाले से और वो लोगों के वाकयात किस्से खाने, अगर आपको लगता है कि आप लोग ही वो वाहिद लोग हैं कि जिन्होंने किसी को उधार दिया और अगला पैसे लेके भाग गया या फिर अगले ने आपसे बात करना छोड़ दी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान में तो शायद ही आपको शाज़ो नादिर को ऐसा शख्स नजर आएगा जिसने कभी उधार ना मांगा हो। इसका रीजन भी है क्यों पाकिस्तान में लोग इसलिए उधार दे रहे हैं, अमीर लोग हैं, बाहर गरीब लोग रहते हैं, बाहर लोग अफोर्ड ही नहीं कर सकते उधार देना, क्योंकि अपनी जिंदगी गुजारना उनके लिए बहुत है। सही बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली वी आर रिच, बिल्कुल सही बात। अच्छा, एक और चीज, जो लोग बाहर रहते हैं रिश्तेदार हमारे, तो वो हम लोगों को गुर्बत ज्यादा समझते हैं, ये सबको पाकिस्तान, और उनको वो इसलिए फील कराते हैं। मुझे अब वो इंटेंशन समझ आया कि वो सही करते हैं, वो कहते हैं हमसे डॉलर ना मांग लें। तो हमें भी चाहिए कि आप बाहर वालों से मांगे क्या, बेचारों के टैक्सेस और इंस्टॉलमेंट्स में तो उनकी जिंदगियां गुजर जाती हैं। वो वहां से कभी पाकिस्तान वापस नहीं आते, वो बल्कि वहां से और ग्रो करते हैं, दुनिया घूमते हैं, उनका लाइफस्टाइल होता है। लेकिन एक चीज जो मैंने कॉमन अपने रिश्तेदारों में देखी, एक ही बात कि वो हमें फकीर और फुरका समझते हैं कि हम लोग बिल्कुल फकीर और हम डॉलर ना मांगे। आपके समझते होंगे? जी सभी के होते हैं। नहीं, ऐसा नहीं होते हैं। ऐसा भी होता है कि उनको ये भी वो वाकई देख रहे होते हैं, वो कहते हैं पता नहीं पाकिस्तान में कितनी गुर्बत है, लेकिन जब वो यहाँ पर आते हैं और जो हमारी शादियां देखते हैं। अच्छा, मैं जरा शादियों के वाले से बात भी करना चाहूंगी। बहुत सारे लोग जो हमारे इन्फ्लुएंसर्स को, जो हमारे टेलीविजन के आर्टिस्ट को देख रहे होते हैं, जब आप उनकी लेविश शादियों को देख रहे होते हैं कि उनके 10-15 फंक्शन चल रहे हैं, तो भाई उनके चल रहे थे स्पॉन्सर्ड। ये मैं लड़कियों से भी कहना चाहूंगी, माँ बाप को मैंने लिटरली देखा कि अब बच्ची का डिजाइनर जोड़ा लेने के चक्कर में बच्ची ने एक इवेंट ज्यादा कह दिया तो माँ बाप उधार लेते हैं। भाई आप जिनको देख देख के उधार ले रहे हैं ना, क्योंकि वो चादर देके पांव फैलाने की जो हम बात कर रहे हैं, आप जिनको देख के उधार ले रहे हैं ना, उनका अपनी जेब से टगा पैसा नहीं गया, ठीक है। वो मैं कहती हूँ जो अल्लाह के इस मामले में शुक्र है, जैसे अब मैं हमेशा बताती हूँ कि भाई देखिए, जो मैंने रोज कपड़े पहने होते हैं ना, कभी शाज़ो नादिर में अपना भी ड्रेस पहन लेती हूँ, मुझे रिपीट करने का शौक है, तो मैं खुद से देखती हूँ कि अच्छा 4-5 महीने पहले मैंने पहना था, तब शो में पहना ऐसा लग रहा था, बट ये में डिजाइनर्स देते हैं, हम पहनते हैं, हम इनकी अच्छी सी पिक्चर्स लगाते हैं एंड वी गिव देम बैक। तो अगर आपको लग रहा होता है कि हाई जिसने बना लिया तो मैंने भी ऐसा बनाना है, ऐसा नहीं है। प्लीज अपनी चादर देके पाँव फैलाएं। और अगर शादियों की बात हो, मैं अक्सर लोगों को देती हूँ बच्चों की सालगिरह, तुमने बहुत अच्छी बात की है, कर रहे होते हैं। यार मुझे इस बात पे बड़ा अफसोस होता है कि जब मेरी शादी हुई थी तब ये सोशल मीडिया इतना एक्टिव नहीं था, मेरा सब सारे पैसे सारा बार्टर नहीं। लेकिन एक बात है, शादियों के मामले में आई थिंक इट शुड बी, हम लोग को अब प्रमोट करना चाहिए, आप सिंपल शादी करो, चाहे आप किसी भी। अच्छा, वैसे मैंने देखा शादियों का हो गया है, मेक इट सिंपल। शादियां बिग फंक्शंस पे आ गई हैं यार, आप जरूर गई, बट वो इतनी लेविश होती हैं, 10 कोर्स मील चल रहा है, कुछ लोग खर्चे चल रहे हैं, उधार लेके उम्रा हज ज़ियारत पे भी जा रहे हैं। अच्छा, इस कैटेगरी के तो लोगों को मैं इंसान ही नहीं समझता। सॉरी कि आप किसी से उधार लेके, और जब आप किसी से ये उधार मांगते हैं, कोई ज़ियारत, ये कोई उम्रा, ये कोई हज उधार पे, बल्कि हज और उम्रे और ज़ियारत पे आप जाएं तो लोगों के उधार वापस करके जाएं। एक बात मुझे बताइए, आपकी किसी के तरफ आपके पैसे ड्यू हैं, उसने आपके पैसे वापस करने, वो आपको पैसे वापस वो नहीं दे रहा, ये मतलब ऐसे ही वापस नहीं भी करने थे, देने से उसने, अब वो जा रहा है उम्रे पे भी, 10-10 गायें भी
ذبح کر رہا ہے اور حج بھی ہو رہا ہے اس کا, پھر آپ اس سے پیسے مانگو اور پھر آپ کو کہ آپ تو عمرہ حج سب کچھ کر کے آ رہے ہو, پھر وہ آگے سے کہتے ہیں وہ تو میرا اور اللہ کے بیچ میں ہے. نہیں تو یہ میرا معاملہ کہاں ہے؟ تو مسز مسرت کہ آپ اس کو کہیں بھی نہ آپ کا حج عمرہ قبول ہے, آپ کا کچھ, آپ کی نہ عبادات قبول ہے, نہ آپ کی روزے قبول ہے, نہ آپ کی نماز. میں معافی نہیں کروں. جب آپ کا کوئی آپ کسی کے آپ اکثر لوگوں خواتین کا تو قبرستان جانا کم ہوتا ہے, جب تدفین کا واقعہ ہوتا ہے تو اس وقت آپ دیکھیں لوگ اپنے پیاروں کو دفنانے کے بعد قبر پہ کھڑے ہو کے یہ اعلان کرتے ہیں کہ اگر ان کا کسی سے کوئی لین دین تھا تو آپ ہمیں بتا دیجئے تاکہ ہم وہ آپ کو کلیئر کر سکیں, کیونکہ وہ ایک واحد ایک ضروری چیز ہوتی ہے جو ایک کلیئر کرنی ضروری ہوتی ہے. اب وہاں جتنے لوگ کھڑے ہیں وہ اپنی محبت میں کہتے ہیں کہ یار دل میں ہی کہتے ہیں کہ نہیں یار میں نے معاف کیا, ہم کوئی باب بلند نہیں کہنا چاہتے, ہم ان کو اب مرنے کے بعد شرمندہ نہیں کرنا چاہتے, تو دل میں کہتے تھے ہم نے معاف کر دیا. وہ نیتوں پہ زندگی چل رہی ہے نا پوری, تو یہ اتنا ضروری ہے. تو آپ کی آپ جب مرنے پہ نہیں بخشا جا رہا تو یہ کیسے آپ کی عمرے اور حج پہ. سب سے بڑی بات جو ہے نا, جب عید پہ قربانی کے لیے ادھار لے کے تو بکرے لیے جاتے ہیں, آپ یہ سوچیں کہ نہیں ضرورت ایسی قربانیوں کی آپ افورڈ نہیں کر سکتے. اچھا میں کوئی ایگزیکٹ حدیث یہاں نہیں کوٹ کر سکتی, بٹ اٹ واز لائک اگر کوئی شہید بھی ہوتا ہے وہ مر جائے وہ دوبارہ زندہ ہو, وہ مر جائے وہ دوبارہ زندہ ہو, مر جائے وہ دوبارہ زندہ ہو, لیکن وہ تب تک جنت میں داخل نہیں ہوگا جب تک اس کے اوپر کسی ایک انسان کا 1 روپے کا بھی قرض ہے. بھائی تو واقعی ہم تو دکانوں میں کبھی ایسا نا کہ زیادہ پیسے دے دی, یہ نہیں کہ کوئی فرشتے ہیں, لیکن اگر کسی نے 100 روپے زیادہ دے دی تو ہمیں پتہ یار کہ اکاؤنٹنٹ جو ہے نا آپ دینے واپس جاتے ہیں کہ بھائی اگلے سے حساب کتاب کہ وہ 100 روپے آڈٹ میں وہ کدھر گئے. اچھا یہ کچھ ایسے بھی کیا میں بولوں, میں تو آئی ایم سوری بٹ لیٹ می سے کہ ایسے بغیرت لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جب ابھی آپ نے جنازوں کی بات کی نا کہ جب پہ اناؤنس کیا جاتا ہے اور کچھ لوگ طاق میں ہوتے ہیں کہ اچھا اگر بندہ مر جائے تو پھر جاتے ہیں, آپ کو پتہ فلانے نے نا اچھا اس میں چیٹنگ کیسز بھی ہیں, چیٹنگ کی ہی کیسے کوئی بات ہے نا, تو لوگ پھر اس آڑ میں لوگ پیسے بھی نکلوانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ بھی ایگزیکٹلی آپ کی تو قبر پہ پتہ نہیں پھر کیسی اناؤنسمنٹ ہونی چاہیے. گلٹ میں کبھی مجھے بتائیں اگر میں کہوں کہ نہ جانے کا طریقہ کہ کسی سے ادھار واپس مانگتے ہوئے, اور آرٹ آف سیئنگ نو کیسے ہو سکتا ہے, یہ اب جگاڑ بتائیں. یہ خود بھی سیکھنا ہے اور بتانا بھی ہے. مجھے نہیں پتا, میں اسٹرگلنگ ود اٹ, میں تو آئی ایم اسٹل اسٹرگلنگ ود اٹ بیکاز آئی کین ناٹ سے نو. اور اب جا کے بس برا وہ جو برے بننے والا ایلیمنٹ ہے نا وہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے. آئی تھنک تبھی تو میں آپ سب سے پوچھی مجھے بتائیں میں کیا کروں, مجھے بتائیں میں کیا کروں, بیکاز آئی ایم انیبل ٹو. لیکن جو دوست بات کرنا چھوڑ دیتے پھر ان کو کیسے ڈیل کرتی ہیں؟ نہیں پھر بات نہیں کرتے. اگر کسی رشتے داروں نے آپ سے, بہت قریبی رشتے دار نے آپ سے ادھار لیا, ادھار بار بار کہہ کے ادھار ابھی دے دیں گے اور آپ نے مشکل وقت میں ادھار, وہ پھر آپ ان دی اینڈ مدیہ رشتے داری خراب ہو جاتی ہے. اگر لائک اٹس یور فرینڈز, اف اٹس یور کزنز یا جو بھی ہے, رشتے داری خراب ہو جاتی ہے بیکاز ان میں ایک عجیب سا ایٹیٹیوڈ آ جاتا ہے اور آپ ہوتے ہیں یار میں نے تو دیا ہے تو پھر کس چیز کا ایٹیٹیوڈ ہے, تو وہ ایونچولی رشتے داری خراب ہی ہوتی ہے. میں نے اس چیز کو ہمیشہ خراب ہی ہوتے دیکھا ہے, اس کا اچھا اینڈ نہیں ہے, کیونکہ نہ میں مانگنے والوں میں سے نہ وہ اگلا دینے والوں میں سے, دونوں اندر سڑ سڑ کے یو نو وہ. لیکن ویسے ایک بات ہے کہ انسان کو ضرورت کسی کو بھی کسی وقت بھی پڑ سکتی ہے. تو مطلب میرا پہلے یہ ہوتا تھا کہ میں سوچتی تھی کہ یار بینک میں کوئی بچے تو نہیں دیتے کسی کے کام آ جائیں, لیکن وہ کام آنے کی وجہ سے نا اتنا زیادہ انسان تکلیف میں آ جاتا ہے کہ پھر ظاہر ہے کہ آپ ادھار والے بن جاتے ہیں. کہ لیکن بس ہونا یہ چاہیے کہ اللہ میاں کسی کو نہ اس سائڈ نہ اس سائڈ محتاج ہی نہ کرے کسی کا, اور آپ تب محتاج نہیں ہوتے جب آپ کو اپنی اوقات پتہ ہوتی ہے. جب آپ کو اپنی اوقات پتہ ہے نا کہ میں نہیں اس وقت یہ چیز کر سکتا, اور آپ خاموشی سے بیٹھ جائیں, اپنے گھر والوں کو بھی سمجھائیں کہ نہیں ہو سکتی, تو وہ ختم ہو گئی. سوشل میڈیا نے بڑا گند کیا ہوا ہے نا, دے ہیو ٹو کیپ. سوشل میڈیا صرف دیکھیں, سوشل میڈیا ان لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں جن کے اندر احساس کمتری ہے, جن کے اندر احساس کمتری نہیں ہے ان کو ہمارے 80% لوگ تو میجورٹی تو وہی ہے نا, میجورٹی پارٹیز کا بڑا سین ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ملک میں ایسی عورتیں آتی ہیں, ہمیں کرانا بہت ضروری ہے. دیکھیں ہم نے کٹی پارٹی پہ جانا ہے, ہم نے انسٹاگرام پہ اسٹوری ڈالنی ہوتی ہے, اینڈ اے لاٹ آف وومن بائی بیگز اینڈ آل دیز تھنگ ادھاروں پہ, جسٹ بیکاز انہیں کسی کٹی پارٹی پہ اٹینڈ کرنی ہے, سوشل پارٹی یا نا. ہمارے دیکھیں مدیہ اور ہمارے بڑے کامن فرینڈز ہیں, مدیہ اور ہم لوگ کافی ملتے ہیں, ہم لوگ بہت اچھی جگہوں پہ بھی کھانا کھاتے ہیں, ہم بہت ایسی جگہوں پہ بھی کھانا کھاتے ہیں جہاں پہ ہم صرف وہ کرتے ہیں جو ہمیں اچھا لگتا ہے. ہم گھروں پہ بھی بیٹھ کے کتنی دفعہ ملتے ہیں, ہم باہر بھی جاتے ہیں, لیکن ہم لوگ صرف اس لیے ملتے ہیں کہ ہم لوگ اس مومنٹ کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں, ہم لوگ وہ اچھے سے مل کے بچوں کے ساتھ وہ خوشی منانا چاہتے ہیں.
ضروری نہیں ہے کہ اس وقت ہم بیٹھے ہیں تو ہم نے سوشی آرڈر کرنی ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہم نے دنیا کا سب سے مہنگا اسٹیک آرڈر کرنا ہے. اگر وہ ہمیں نہیں اچھا لگتا تو ہم باقی زندگی میں مڑ کے اس طرف نہیں دیکھیں. پراٹھا رول کھا کے بھی آپ خوش رہ سکتے ہیں, تو اس میں اگلے کو دکھانا, شو مارنے کی ضرورت نہیں. اکثر لوگوں کو دیکھتے ہیں دسترخوان کرتے ہیں شو مارنے کے لیے, لوگوں وہ کریں جس میں آپ کو خوشی ہو. اور دیکھیں آپ نے ڈیسائیڈ یہ کرنا ہے کہ اگر آپ اس وقت ابھی کسی کے ساتھ بیٹھے ہیں تو آپ کو وہاں مزہ آ رہا ہے, نہیں آ رہا نا تو اگلی دفعہ مڑ کے نہیں ختم ہو گئی. ایگزیکٹلی جیسے ہم لوگ سب فرینڈز ہیں, یہ رافیہ ہمارے گروپ کا ہی حصہ ہے, بلکہ اس دن ہم لوگ بات نہیں کر رہے تھے کہ اکثر یہ لوگ کافی پینے کے لیے جاتے ہیں, وہ ایک بڑا زبردست کافی کیفے ہو گئی, تو میں اکثر اسٹریٹ منع کرتی ہوں کہ میں 1800 روپے کی کافی نہیں پیوں گی, مطلب مجھے نہیں پینی. اور کیوں جا رہے ہیں ہم لوگ, ہم کسی گھر پہ گرین ٹی بھی پی سکتے, نہ پیئیں, ضروری تو نہیں ہے کہ ہم ہر چیز پیئیں. تو بلکہ ہم لوگوں نے بڑے شوز کیے ہیں کہ سستے کپڑے بھی پہن کے ہم لوگ آئے ہیں اور بتائیں کہ ہمیں خریدیں یہ. اور بالکل صحیح بات ہے کہ میں تیار بھی اپنے لیے ہوتی ہوں, مجھے اپنے شوہر کے لیے, بچوں کے لیے, ماں باپ کے لیے بھی نہیں ہونا ہوتا. مجھے خوشی ہو رہی ہے, دیکھیے آپ کو پتا جب آپ خوش ہوتے ہیں نا تو آپ کے اندر سے ایک پازیٹیو وائبس نکلتی ہیں جو ہر نیگیٹو چیز کو پازیٹیو کر دیتی ہیں. تو آپ کو کسی کو ضروری نہیں کہ کسی کو اچھا دکھائیں یا آپ اپنی چادر سے 4 گنا پیر پھیلا کے اپنے آپ کو تکلیف میں دیں. میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا کہ لوگوں سے پیسے ان کے ڈالرز کو پاکستانی کرنسی میں کنورٹ کروائے ہیں, میں نے خود دیکھے, لیکن مجبور کر دیتے ہیں آپ کے رشتے, آپ کے دوستیاں, آپ کے امپلائیز, بہت لوگ ہوتے ہیں. پتہ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو لٹرلی اپنی جویلری بیچ کے اپنے دوستوں کو ادھار دے رہے ہوتے ہیں, میرے دوست کو ادھار چاہیے. ہمارے ساتھ کالر موجود ہے سارا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی سارا, ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. اچھا مجھے یہ بات کرنی تھی کہ جب کوئی آپ سے ادھار مانگے, دوست خاص طور پہ, تو بس یہ سوچ لینا چاہیے کہ اب ریلیشن شپ ختم ہونے کا وقت آ گیا ہے, کیونکہ ریلیشن شپ اب دونوں صورتوں میں ختم ہوگا, یا تو آپ دیں گے تب ختم ہوگا اور نہیں دیں گے تب ختم ہوگا. تو مجھے لگتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ ریلیشن شپ ختم ہونے کا ٹائم آ گیا. آپ کسی نے ادھار مانگ لیا آپ سے, اچھا میں نے کئی ایسے لوگوں کو ادھار دیا تو انہوں نے کبھی بھی واپس نہیں کیا. تو اب میں نے یہ فیصلہ کیا کہ کسی کو بھی ادھار دینا ہی نہیں ہے, چاہے دوستی ختم ہی ہو جائے, کیونکہ اب ختم ہوئے گی نا, ہر صورت ہو جائے گی. اچھا لیکن میں بتاؤں سارے دوست برے نہیں ہوتے, جیسے کچھ آپ کے ایسے دوست ہوتے جو آپ کو پتا نہیں ہوتا کہ وہ آپ کے دوست ہیں, آپ کو لگ رہا تھا یہ آپ کے جگری ہیں, وہ آپ سے پیسے مانگیں گے اور پھر آپ کو ایسے سے ان کی عادت کا پتہ چلے گا کہ ان کو پیسے اڑانے کا شوق ہے. کچھ آپ کے دوست جو جینوینلی ضرورت میں ہوتے ہیں, ایک تو اگر آپ کو پتا ہو کہ آپ کا دوست ماڑا موٹا ہونا تو آپ خود اس کو کور کر لیں کہ کوئی بات نہیں, تجھے پیسے چاہیے تو فکر نہ کہ تیری بہن بیٹھی ہوئی ہے. کچھ دوست آپ کے ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو پتا ہوتا ہے کہ ان کے پاس آپ کے پیسے سیکیور ہیں, اور وہ لوگ آپ کے پیسے, مطلب ہم کہنا یہ نہیں چاہ رہے کہ دوستی بالکل خراب ہو رہی تھی, یس لوگ برے ہیں لیکن اچھے لوگ بھی ہیں کہ ان کو ضرورت ہو. اور اگر دوست ہی دوست کے کام نہیں آئے گا, کہ اگر میرے لیے لٹرلی وہ کہتے ہیں نا کہ ایک موت کا عالم ہوگا کہ اگر میرا دوست پتہ نہیں کتنے سود پہ جا کے بینک سے کوئی ایک ایسی اماؤنٹ اٹھا لے جو میں اس کو ایزیلی دے سکتی ہوں, اور اس نے میرے سے نہ مانگے ہو, تو مجھے ہوگا کہ یار اس نے مجھے یاد نہیں کیا, اس کو ضرورت تھی. تو یہ بھی ہوتا ہے کیونکہ آپ لٹرلی اپنے کسی دوست کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں نا, اللہ پاک اتنا آپ کو اس پہ بھی نوازتا ہے. اور آپ کا دوست, میرے کچھ ایسے بہت اچھے تجربات ہیں کہ میرے دوستوں نے مجھے ادھار واپس کیے تو مجھے نا, اور کیونکہ ٹائم سے پہلے واپس کیے تو میں گھبرا گئی. میں نے کہا یار تم ناراض تو نہیں؟ انہوں نے کہا نہیں بھائی وہ ہو گیا, پیسوں کا ارینجمنٹ ہو گیا, میری سیلری آ گئی, میرا فلانا پلاٹ بک گیا ہے تو میں پیسے بڑے آرام سے دے سکتی ہوں. اور کچھ سے لٹرلی میں نے, جو مجھے لگتا تھا میرے دوست ہیں, میں نے سوچا معاف کر دیتی ہوں, بٹ میں نے کہا نہیں یہ میری حق حلال کی کمائی ہے. تو پھر ان سے نکلوانا, اور میں نے پھر کہہ کے کہ نکلوا بھی لیا, جو میری کہیں پہ ریکوری ہوئی اور کہیں پہ ریکوری نہیں, کیونکہ ہم جو نینیز وغیرہ کے جو ان کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا, وہ تو نہیں. اچھا مدیہ, سارا کی بات بہت اچھی ہے کہ کچھ یا تو آپ کی اب تو دوستی ختم ہو گئی, ٹھیک ہے, اور اگر آپ اس کو کلیئر کر دو کہ سنو میرے پاس نہیں ہے, اور یا میں ابھی ملٹیپل ریزنس کی وجہ سے نہیں دے سکتی, جو میں نے بتایا تھا نا کہ اپنا رونا ڈال دو, اور اس کو بول دو کہ دس شوڈ ناٹ افیکٹ آور فرینڈ شپ. اگر وہ افیکٹ کر رہی ہے فرینڈ شپ تو دیٹ فرینڈ شپ از ناٹ ورتھ اٹ. ہاں یہ مجھے اپنا یاد ہے کہ جب میں نے اپنا گھر بنا رہی تھی تو مجھے بہت اچھے سے یاد ہے, اور میں ابھی بات گھر کی تو مجھے وہ ریکال ہوا کہ کیونکہ کچھ چیزیں آپ ایسے اپنے گھر والوں کے ساتھ کرتے ہیں آپ کو لگتا ہی نہیں کہ یہ کبھی کوئی چیز ہو بھی سکتی ہے. تو جہاں آپ اتنے کروڑوں پہ دے دیتے ہیں گھر کے, تو 2-3 لاکھ روپے کیا معنی رکھتے ہیں, کوئی بھی معنی نہیں رکھتے. تو مجھے یاد ہے کہ وہ اینڈ ٹائم پہ ٹیکس کے نام پہ جو ٹیکس ہم پے کرتے ہیں نا, وہ پیسے میرے پاس ختم ہو گئے. اور مجھے بہت ہے کہ مطلب جو لوگ مجھے جانتے ہیں ان کو پتہ ہے یہ والی بات کہ میں بڑا خوددار قسم کا انسان ہوں, میں کسی سے پیسے نہیں لے سکتی. مطلب میں اپنا رکھ لوں گی, روک لوں گی, میں نہیں جاؤں گی, کہ اگر میں افورڈ نہیں کر سکتی ہوں تو میں منع کر دوں گی کہ مجھے نہیں جانا. تو مجھے یاد ہے کہ پھر میں نے اپنی خالہ کو کال کیا تھا
تو میری خالہ, میں ان سے مانگ رہی ہوں, وہ رو رہی ہیں. مجھے یاد آیا بلکہ میری تھینک یو کہ اس وقت انہوں نے میری انسٹنٹلی ہیلپ کی. انہوں نے اپنے بیٹے کو گھر بھیجا کہ اس کو چاہیے, اور جب کہ ہم رمضان ٹرانسمیشن کر رہے تھے تو اس کے پیسے ایک ہفتے کے بعد آ گئے تھے, تو میں نے انہیں دے بھی دیے تھے کہ نہیں تم رکھو, تمہیں بھی کام ہوگا, تمہیں بھی پینٹ کرانا ہوگا, یہ کرانا ہوگا, تم دینا. لیکن مجھے یاد ہے کہ کچھ ایسے وقت بھی ہوتے ہیں کہ جب آپ کے دل میں وہ بات رہ جاتی ہے کہ میں نے, اور ان کو یہ خوشی ہوئی کہ تم نے مجھے اتنے لوگوں میں چنا کہ میرے پاس میں تمہیں ہیلپ کر سکتی ہوں. تو یہ سب ہر کوئی برا نہیں ہوتا, آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. آپ کو بہت جگہوں پہ آپ کے ریلیٹیو ہوتے ہیں, ان کے بچوں کی تعلیم میں پرابلم آتی ہے تو آپ پیچھے سے ان کو ہیلپ کر دیتے ہیں, اور پھر آپ انہیں پوچھتے بھی نہیں, اور پھر آپ بھی دیکھ کے ہیلپ کرتے ہیں کہ جب وہ بڑا انسان بنے گا نا تو اس کا ثواب مجھے ملے گا. کیونکہ یہ سب سے بڑا صدقہ جاری ہے کہ آپ کسی کی تعلیم میں آپ بچوں کی کسی کی فیس آپ دے دیں. اچھا ویسے آپ لوگوں کو یاد ہے آپ نے زندگی میں پہلا ادھار کون سی عمر میں دیا تھا؟ 7 سال کی عمر میں اپنی بڑی بہن کو 300 روپے. اس نے آج تک واپس نہیں, ابھی تک تانے دیتی ہوں میں اس کو. کیا میموری ہے ان کی. ویسے نا مجھے چھوٹی تھی, میرے بہن بھائی کو بہت شوق تھا وہ فلمس لا کے دیکھتے, تو وہ فلمس کرائے پہ ملتی تھی سیریز وغیرہ, تو میرے پاس عیدی ہمیشہ اکٹھی ہوتی تھی, پھر انہوں نے مجھ سے پیسے لینے ہوتے تھے تو میں پھر ان کو پیسے دیتی تھی, تو وہ خیر لیکن اتنی مہنگی تو کرائے پہ نہیں آتی تھی میرے خیال سے. ہاں 20-50 سب نے, اس سے زیادہ نہیں ہوتی تھی. ہاں بریانی کے لیے میں نے اپنے بہن بھائی کو بہت ادھار دیا, بھائی کو اسپیشلی. پھر میرا بھائی مجھے یاد ہے 125 کی بڑی زبردست ایک بریانی آتی تھی بڑی ساری, تو مجھے 10 روپے کر کے واپس مزہ ختم کر دیتا تھا. اور میں 125 ایک بچے کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اب وہ دل کر رہا ہے رات میں, پھر کہہ رہے چلو بریانی کھانی, انہوں نے کہا ہاں کھانی بریانی کھانے کو, تم دو گے پیسے لاؤں گا میں. ہاں نہیں ادھار دے دو, میں تو بعد میں دے دوں گا. اچھا ادھار آپ نے بھائی کو دے دیا جی, بریانی آ گئی, اور اس کے بعد آپ نے کھا لی. پھر جب آپ 2 دن بعد کہیں کہ اب چھوٹا بچہ تو پوچھتا ہے, تو میں تو پوچھتی تھی, اور میرا لٹرلی دماغ میں رجسٹر ہوتا تھا, دماغ میں رجسٹر ہوتا تھا. تو میں کہتی تھی وہ پیسے کب دو گے میرے بریانی کے, تو کہتے کیوں تم نے نہیں کھائے. یہ اچھا ایک اور چیز بھی بتاؤ, میں نے یہ رمضان ٹرانسمیشن میں ہی دیکھا تھا کہ جیسے ماں باپ ہوتے ہیں, بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو ان کو خوشی میں پیسے دیتے ہیں, ان کے عقیقے میں پیسے دیتے ہیں, برتھ ڈے ہے, کچھ بھی جو ان کے پیسے ہوتے ہیں, اور ماں باپ اس پیسوں کو رکھ لیتی ہیں, اسپیشلی ماں بینک, جو ماں کا بینک, ماں بھی بچوں سے ادھار کر لیتی کبھی. ہاں میری اب بھی کرتی تھی, اور ابھی بھی یہ ہوتا ہے. اب دے دو زمل سے 100-200 روپے نا زمل کے کہیں پاکٹس میں ہوتے تو ہم لے لیتے, پھر ان کو واپس کرتے ہیں. یہ ان کو دینا ہے, اس کا گناہ ہے. مطلب یہ آپ بچے جو کیونکہ انڈر ایج ہے ان کو سمجھ نہیں ہے. آپ گناہ ہونا نہیں ہے, صحیح ہے, بس کیا ہو گیا 3-3 لاکھ 2-2 لاکھ روپے کی ان کی سالگرہ کرنا ہے, اگر ان کے ایک لفافے سے 5,000 نکال کے کسی کو ٹپ دے دی تو کیا کرنا ہے بھائی. جو بات ہے یہ آپ کر رہے ہیں, بیکار بالکل بات نہیں کریں. 3 لاکھ روپے ہر سال خرچ ہو رہے ہیں سالگرہوں میں, اور ان کے لفافے 2 کھول لیے, تو اس میں کون سا گناہ ہے, کوئی گناہ ہونا نہیں ہے. پہلے گفٹ بھی سستے آتے تھے, بیکار بات نہیں کریں. یہ میں بھی ایسی سڑی تھی, تب کی سارے پیسے جمع کر کے آئی پیڈ چاہیے ہوتے, فون چاہیے ہوتے, کہاں سے آئیں گے, دے نا ڈال آپ اپنی بچی. سارے لوگ کود گئے مجھ میں. 1 منٹ سمیہ, جب تک بچوں کو سینس نہیں ہے نا تب تک آپ اڑا لو. اچھا یہ بات نہیں, سینس ہے بھی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں میری امی نے مجھ سے معافی مانگی تھی, منگوائی اس عورت نے. اچھا نوید کے بچوں کی مجھے پتا ہے کہ جو وہ سالگرہ بھی ہوتی ہے تو وہ اتنی انویسٹڈ تھی کہ وہ منال کی جو تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. میں نے کیک بنایا منال کا فرسٹ برتھ ڈے, بچوں کے کاسٹیوم پہ اتنے پیسے لگ جاتے ہیں, تو واقعی میرے خیال سے اگر ماں باپ بچوں کے پاپ ڈیمن ہنٹر کی برتھ ڈے کرنے میں ہمارے حالت خراب ہو جاتی ہے, اور وہ کہہ رہی ہے کہ کوئی ادھار نہیں ہے, جو سالگرہ میں پیسے آ رہے ہیں وہ میری ریکوری ہے, جو میں نے پیسے خرچ کیے. بھائی میری بچی کا یہ ہے کہ دسمبر میں ہونی ہے, سپٹمبر سے لسٹیں بننا شروع ہو جاتی. دیکھیں ہم کتنے اچھے بچے تھے, مجھے یاد ہے برتھ ڈیز ہوتی تھی, فروٹس آ گئے, وہ چکن پیٹیز آ گئے, فروٹ چاٹ بن گئی, اچھا سا کیک آ گیا, مٹھائی, ہم تو ہر چیز میں کچھ ہو جاتے تھے. وہ ٹوپیاں پہن کے کیک کاٹ لیتے تھے, منی سی ٹوپیاں, وہ جو پیپر سی ٹوپیاں پہنتے تھے, وہ اب تو ٹوپیاں آ رہی ہیں 25,000 روپے کی. خیر بھائی باتوں کی ایک بات, آپ کو سیکھنا چاہیے کہ اگر آپ اور آپ کا انسٹنکٹ آپ کو بتا رہا تھا کہ کسی بندے نے آپ سے ادھار اگر مانگ رہا ہے نا آپ کو واپس نہیں دے گا, آپ کو سیکھنا ہے کہ آپ نے نوز کو کیسے بولنا ہے. یہ آپ کی حق حلال کی کمائی ہے, یو ہیو آل دا رائٹ ٹو سے نو. اور اگر کسی نے آپ سے ادھار لے لیا ہے یا آپ کو لگے نا کہ ہاں واقعی ضرورت مند ہے, پھر تو کوشش کریں کہ اللہ پاک تو مجھے واپس کر دے, مجھے ضرورت ہے. بٹ آپ دیکھ رہے ہو وہ باقی ساری زندگی کی عیشیاں پوری کر رہے ہیں, تو میں کہتی ہوں پھر اس کے لیے بخار بن جائیں. ابھی آپ بخار بازی پر 104 بخار 104 اور آپ ان کو بار بار یاد دلائیں, اور ان کو میں کہتی ہوں اگر لوگوں کے سامنے بھی آپ کو شیم کرتی ہوں کیونکہ آپ کی حق حلال کی کمائی ہے, اینڈ یو او اٹ ٹو دیم. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو ایوری ون. شاد رہیے, آباد رہیے, اللہ پاک آپ کو اولاد کی غم سے محفوظ رکھے. زندگی دی تو منڈے کو ملاقات ہو.